Assalam, my Human Rights family. I hope you all are doing well. Welcome to your channel Human Rights. Today we are here with the novel कहती है नज़र शुक्रिया by अस्मा तकी. So let's get started. घूरे जा कमबख्त तू हमको घूरे जा बाज ना आना. नेहा की रफ्तार गुस्से में कुछ और भी तेज़ हो गई. पहले ही इसकी चाल इतनी तेज़ थी गोया हवाई जहाज़ जा रहा हो. कौन घूर रहा है हमको? जुनैरा का दम खुश्क हो गया. इसके दिल में और चिड़िया के दिल में बस 19-20 का फ़र्क था. चिड़िया का 20, इसका 19. यही आफताब? और कौन? नेहा ने दांत पीसे. कौन आफताब? अब तो जुनैरा के मुंह पर थूक के भाव हवाइयाँ उड़ने लगी. और कैसी पहुंची हुई चीज़ है ये नेहा भी. इसको इतनी देर में घूरने वाले का नाम भी पता चल गया. है किधर वो मरदूद जो नेहा जैसी को घूरने की जसारत कर रहा है? इसको मालूम होना चाहिए कि नेहा तोप नहीं पूरा असलहा खाना है. जुनैरा ने इधर उधर देखा. बाप का नाम क्या है? सुरखाब. जुनैरा ने मज़ीद मालूमात हासिल करना चाही. शायद इतनी देर में पूरा शजरा नसब मालूम हो गया. किसके बाप का? नेहा ने हैरानी से कम और गुस्से से ज़्यादा पूछा. आफताब के. ये आफताब कौन है? नेहा ठटक गई. वही जो हमें घूर रहा है. अभी तुम खुद तो कह रही थी. पागल तो नहीं हो गई? मैं इसकी बात कर रही हूँ. नेहा ने सरेआम खड़े ही बगैर आसपास का लिहाज किए इसके सर पर हाथ रखा और झटके से थोड़ी ऊपर उठाई. जुनैरा की आंखों का सूरज की किरणों से बराह रास्त सामना हुआ तो इसकी चुभन से आंखों में आंसू आ गए. वो भुन्ना कर रह गई. मर जाओ तुम, अल्लाह करे सीधी जहन्नुम में जाओ. जुनैरा का जी चाहा कि वो हाथ में पकड़ा पर्स नेहा के सर पर दे मारे. मैं क्यों जाऊं जहन्नुम में? वहाँ तो तुम जाओगी. सुना है तुम्हारे होने वाले दुल्हा वहीं क़याम पजीर हैं. तुम्हारे फिराक में गाते हैं आजा रे आजा ओ मेरे दिलबर आजा. नेहा तेज़ी से रोड क्रॉस करने को आगे बढ़ी. रुक जाओ नेहा, वो ब्लैक अकॉर्ड तेज़ी से आ रही है. पीछे से जुनैरा चिल्लाई. अरे आ जाओ ना, इतनी बड़ी गाड़ी के नीचे आना भी ऐन सादत है. वो रुकी नहीं. गाड़ी चलाने वाला कोई माहिर ड्राइवर ही था. इसने नेहा को बचाने के लिए गाड़ी फुटपाथ पर चढ़ा दी, वरना नेहा ज़रूर लाश में तब्दील हो चुकी होती. गाड़ी वाला फुटपाथ पर से गाड़ी उतारता वापस पीछे लाया जहां नेहा खड़ी अपना सांस और जुनैरा हवास दुरुस्त कर रही थी. गाड़ी वाले ने इनके करीब आकर गाड़ी रोकी. बरास्ता खिड़की आधे से ज़्यादा बाहर निकल कर बोला. मोहतरमा, अगर आपको मरने का इतना ही शौक है तो मुझ पर मर जाएं. मेरी गाड़ी के नीचे मरने की क्या ज़रूरत है? वो तो ये कहकर चला गया. वो दोनों हक्का बक्का खड़ी रह गईं. उल्लू का पट्ठा. नेहा का गुस्सा लम्हा भर में आसमान पर था. कबूतर का पट्ठा, कव्वे का पट्ठा, शुतुरमुर्ग का पट्ठा. जुनैरा ने भी उर्दू लगत में काबिल कतर इजाफा किया. मैं खून पी जाती इस शख्स का. इसकी ये हिम्मत कि इसने इतनी बेहुदा बात की मुझसे. नेहा अपने ही बस से बाहर हो रही थी. इसी लम्हे पीछे से पटपटाता हुआ रिक्शा आया. जुनैरा ने हाथ का इशारा देकर इसे रोका. कहाँ जाना है जी? जहन्नुम में ले चलो, नेहा ने चटक कर कहा. अरे भाई, हमने शहीद मिल्लत रोड जाना है. जुनैरा ने जल्दी से कहा. 20 रुपये होंगे जी. 20 रुपये? दिमाग तो ठीक है. हराम का पैसा नहीं है हमारे बाप का. और तुम भी हलाल की रोज़ी खाओ. हराम माल से पला हुआ जिस्म जन्नत में नहीं जाएगा. जुनैरा ने तकरीर शुरू कर दी. ये तो रहा शहीद मिल्लत रोड. नेहा ने यूँ इशारा किया जैसे रोड इसे सामने ही नज़र आ रहा हो, हालांकि वो खुद डिफेंस के इलाके में खड़ी थी. जी नहीं, 20 रुपये ही लूँगा. ऐसा करो, तुम पीछे बैठ जाओ, हम आगे बैठ जाते हैं. हम तुमको 10 रुपये में ले जाएंगे. नेहा ने नई तजवीज़ पेश की. रिक्शे वाले ने आंखें फाड़ कर इसे देखा और बोला. आप तशरीफ़ रखिए, मैं मुफ्त में पहुंचा देता हूं आपको पागल खाने. ये सुनकर तो नेहा बिल्कुल ही आउट हो गई. रिक्शे वाला अपना रिक्शा फटफटाता हुआ 9-2-11 हो गया, मगर नेहा इसके बाद काफ़ी देर तक फटफटाती रही. मैं खड़े खड़े थक गई हूँ. जुनैरा ने कुछ देर बाद ऐलान किया. तो बैठ जाओ, और बैठे बैठे थक जाओ तो लेट जाओ सड़क के किनारे. एक तो गर्मी, ऊपर से इसका गुस्सा. नेहा झुलस रही थी. इससे तो अच्छा था हम रिक्शे में बैठ जाते. गर्मी से कहीं मेरा इंतकाल ना हो जाए. गर्मी से इंतकाल फरमाना जुनैरा को मंजूर न था. बेफिक्र रहो, कब्र में बर्फ़ की सीलें रखवा दूंगी. नेहा ने बुरा मुंह बनाया. वो देखो मिनी बस आ रही है, इसमें चढ़ जाओ. बस अगरचे भरी हुई थी मगर दोनों पंदरियां बनी फुटपाथ पर लटक गईं. स्टॉप पर उतरकर पहले जुनैरा का घर था. इसे छोड़कर नेहा थके थके कदमों से जल्दी जल्दी चलती अपने घर में घुस गई. सामने से सोलत आ रहा था. वो झूमती झामती चल रही थी. कदम एक कहीं पड़ रहा था, दूसरा कहीं. आंख भी एक खुली थी एक बंद. ऐसे में तसादुम कैसे ना होता. हटो परे, सूलत ने इसे झटका. तमीज़ नहीं है? तुम्हें उधार दे रखी है, वो बेनियाजी से बोली. अपने कमरे की जानिब बढ़ी. ऐसे में ताई अम्मा की करख्त आवाज़ आई. कहाँ से आ रही हो? जहन्नुम से. आपको कोई एतराज़?
وہ زہریلے لہجے میں بولی، بدتمیز، گستاخ، یہ سیکھا ہے تم نے؟ تائی اماں دھاڑی، جو کچھ آپ نے سکھایا وہی سیکھا ہے میں نے، وہ گستاخی سے بولی اور اپنے کمرے میں گھس گئی۔ اے سی آن کر کے وہ جوتوں سمیت بستر پر ڈھہ گئی۔ گرمی، کوفت، غصہ، چنچلاہٹ، تلخی، سب نے مل کر اس پر حملہ کر دیا۔ اس کی صبح بھی تائی اماں سے شدید نوعیت کی جنگ ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھر بھر آ رہے تھے۔ وہ اس وقت بالکل رونا نہیں چاہ رہی تھی، مگر اس وقت رونا بہت ضروری تھا۔ اس کے دل پر بوجھ بھر گیا، اور جب دل پر بوجھ بھر جائے تو کوئی ایسا ضرور ہو جس سے دل کی بات کہہ کر دل ہلکا کر لیا جائے، مگر شرط یہ ہے کہ کوئی ہمدرد، مخلص اور بے لوث ہو، کم ظرف نہ ہو، اپنا دکھ کسی سے شیئر کرنے کے بعد طمانت کا احساس ہو، پشیمانی، شرمندگی اور پچھتاووں کا نہیں۔ مگر جب ایسا کوئی میسر نہ ہو تو رونا سب سے مفید نسخہ ہے۔ آنسوؤں میں بہرحال بہت کچھ بہہ جاتا ہے۔ کون اسٹوپڈ کہتا ہے کہ رونا کمزوری کی علامت ہے؟ رونا تو نعمت ہے ان لوگوں کے لیے جو دکھ کا بوجھ لادے لادے پھرتے ہیں، ایسے شخص کی تلاش میں جو یہ کہہ دے کہ لاؤ یہ درد کا بوجھ ہمیں دے دو، یا پھر کچھ نہ صحیح تو یہی کہہ دے، کتنا بوجھ ہے تم پر، مگر کوئی بات نہیں، وقت گزرنے کے لیے ہے، گزر جائے گا، تھوڑا صبر کر لو، برداشت کر لو، ہمت سے کام لو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ظاہر ہے جب ہم جانتے ہیں کہ کوئی ایسا شخص ہے ہی نہیں تو پھر کیا آنسوؤں کے بہنے کا راستہ دینا عقل مندی نہیں؟ اور نیہا بہت عقل مند تھی، اسی لیے تو پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، روئے چلی جا رہی تھی۔ پھر روتے روتے جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی، جب سو کر اٹھی تو بالکل فریش تھی۔ وہ بے شک کمزور تھی کہ وہ ایک لڑکی تھی، اور لڑکیاں تو ہوتی ہی کمزور ہیں۔ نیہا بھی کمزور تھی، مگر اپنی ذات کے دائرے کے اندر، ورنہ تو وہ بھوکی شیرنی تھی۔ اس کے پاس تلوار نہیں تھی، مگر وہ شمشیر زنی جانتی تھی۔ اس کے پاس ڈھال بھی نہیں تھی، مگر حفاظت کیسے کی جاتی ہے وہ اچھی طرح جانتی تھی۔ اور وہ جس وقت باورچی خانے میں زمین پر آلتی پالتی مارے بیٹھی چاروں انگلیاں استعمال کر کے کھیر کی پتیلی چاٹ رہی تھی، اس وقت وہ وہی نیہا تھی جو بلا کی شریر، حاضر جواب، بدتمیز اور منہ پھٹ تھی، اور جو وقت پڑنے پر ٹارزن بھی ثابت ہو سکتی تھی۔ ایمان سے، اگر کھیر دنیا میں نہ ہوتی تو میرا دنیا میں آنا بالکل فضول ثابت ہوتا، نیہا نہایت بدتمیزی سے کھیر چاٹتے کہہ رہی تھی۔ اور اگر مجھے پیدا ہونے کے بعد پتہ چلتا کہ کھیر جیسی چیز ابھی تک ایجاد نہیں ہوئی ہے تو میں الٹے قدموں دنیا سے چلا جاتا۔ موبی جلدی جلدی منہ چلا رہا تھا کیونکہ نیہا کے کھانے کی رفتار بہت تیز تھی، اور وہ اپنے معدے کو کھیر کے بجائے احساس محرومی سے نواز کر وہاں سے نہیں اٹھنا چاہتا تھا۔ باجی میرے لیے بھی بچا دیں، کیا ساری چٹ کر جائیں گی؟ امبر جو باورچی خانے کی سرحد پر کسی بھی بیرونی حملے یعنی تائی اماں کے پیش نظر اطلاع الارم بنی کھڑی تھی، دہائی دیتے بولی، لو میں نے تمہارا حصہ الگ کر دیا۔ نیہا نے آدھی چائے کی چمچی کھیر نکالی اور ایک طرف رکھ دی۔ یہ اتنی ساری کھیر کیا باراتیوں کے لیے رکھی ہے؟ وہ سخت خفا ہو گئی۔ ہاں، جب تمہاری بارات آئے گی نا تو یہ چمچ ان کی آنکھوں کے سامنے گھما کر ان کا جی للچاؤں گی۔ ایمان سے باجی میں رونا شروع کر دوں گی، وہ بسور کر بولی۔ میری طرف سے اجازت ہے، مگر بے آواز پاک فین کی طرح رونا۔ چلو موبی اٹھو، اب تم دروازے میں جم جاؤ۔ آؤ امبر اب تم آ جاؤ۔ اس نے ڈیوٹی چینج کی۔ امی آ رہی ہیں، موبی دبے دبے لہجے میں چیخا۔ یہ کہہ کر وہ سرد سے نکلا اور غائب ہو گیا۔ امبر اتنی دیر میں گھر کے پچھلی حصے کی جانب کھلنے والی کھڑکی کے راستے باہر کود چکی تھی۔ نیہا نے جلدی سے پتیلی سنک میں رکھی اور برتن دھونے شروع کر دیے۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ تائی اماں نے خشمگین نگاہوں سے گھورا۔ کھیر دھو رہی ہوں۔ کیا؟ ان کی سمجھ میں خاک نہ آیا۔ برتن دھو رہی ہوں۔ ہیں؟ لا حول ولا قوت، برتن دھو رہی ہو کیا؟ دیکھ نہیں رہی آپ؟ خیریت تو ہے، بڑی شرافت کا ثبوت دے رہی ہو، وہ طنزیہ گویا ہوئی۔ میں ہوں ہی بہت اچھی، یہ آپ کا قصور ہے کہ آپ کو بری لگتی ہوں، مگر اس میں آپ کا بھی قصور نہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا، انسان جیسا خود ہوتا ہے ویسا ہی دوسروں کو سمجھ لیتا ہے۔ جیسے میں آپ کو اچھا سمجھتی ہوں مگر آپ مجھے۔ اس نے جان بوجھ کر جملہ ادھورا چھوڑا اور دھیرے سے ہنس دی۔ اس کی ہنسی ان کو سر سے پیر تک جلا گئی۔ وہ اس کو حسب معمول، حسب عادت، حسب توفیق بکتی جھکتی باہر چلی گئی تھیں۔ اب بھلا بتاؤ اس میں نیہا الوی کا کیا قصور تھا کہ اس کے ابو عتیق الوی نے تائی اماں سے منگنی توڑ کر اپنی کلاس فیلو سے شادی کا اعلان کر دیا؟ اپنی ماں کے 500 جوتے کھانے کے بعد بھی ان کے سر سے لو گھوسٹ نہیں اترا۔ مجبوراً دادی اماں اپنے بیٹے کی عشق کو شادی جیسا مہذب نام دینے پر مجبور ہو گئیں، اور شائستہ بیگم تائی اماں کو کس حکیم نے مشورہ دیا تھا کہ اپنے منگیتر کی محبت میں اس حد تک مبتلا ہو جائیں کہ اسے اپنا دین ایمان سمجھ بیٹھیں؟ کیا شریعت منگیتر کے عشق میں گرفتار ہونے کی اجازت دیتی ہے؟ کیا منگیتر نامحرم نہیں ہوتے؟
لو جی، اگر نامحرم نہ ہوں تو منگیتر ہی کیوں ہو؟ کیا منگیتر غیر مرد نہیں ہوتے؟ شرعی لحاظ سے اتنے غیر جتنا سڑک پر گزرنے والا کوئی بھی اجنبی شخص، اور ایک غیر مرد سے محبت، اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا وہ مذہبی اور اخلاقی جرم کی مرتکب نہ ہوئی تھیں؟ کیا شوہر اور منگیتر میں کوئی فرق نہیں ہوتا؟ اگر کوئی فرق نہیں ہے تو پھر نکاح کیوں ضروری ہے؟ کیا ضرورت ہے نکاح کرنے کی؟ بس ادھر منگنی کی اور ادھر دل نادان کی زبان سختی سے بند ہو، شعور کی آنکھیں کھلی ہوئی ہوں، جذبات کی لگام اپنے ہاتھ میں ہو، اور گناہ اور ثواب کے درمیان کی نہایت باریک لکیر واضح نظر آ رہی ہو، تو عقل میں یہ بات خود بخود آ جاتی ہے کہ شوہر بہت کچھ ڈیزرو کرتا ہے اور منگیتر کچھ بھی نہیں۔ چلو مان لیا کہ چاہنا اور چاہے جانا انسان کی فطرت ہے، اس سے انکار بھی ناممکن ہے اور فرار بھی ناممکن، مگر ایسے فطرت کے تقاضوں کا کیا کرنا جو عزت نفس پر بار بن جائیں، جو شرمندہ ہونے پر مجبور کر دیں؟ دنیا میں دنیا والوں کے سامنے اور قیامت کے دن خدا کے سامنے لعنت ہے ایسے جذبات پر، 1000 بار، لاکھ بار، کروڑ بار، بار بار۔ پھر عقل و شعور رکھنے والی شائستہ بیگم کیسے اپنے منگیتر عتیق الوی میں اس قدر انوالو ہو گئیں کہ منگنی ٹوٹنے کے اعلان پر انہوں نے خودکشی کرنے کی کوشش کی؟ کیا اس میں بھی نیہا الوی کا قصور تھا؟ اور سچی بات یہ ہے کہ شائستہ بیگم عتیق الوی سے شادی نہ ہونے سے قطعی خسارے میں نہ رہیں۔ دادی اماں کی بہو تو وہ بن گئی، عتیق الوی کی دلہن بن کر نہ صحیح، لائق الوی کی دلہن بن کر ہی صحیح۔ لائق الوی، ہاں، نہایت ہی دبو قسم کے آدمی، اول درجے کے بزدل، کم ہمت۔ اماں کہتی دھوبن سے شادی کر لیتے، اماں کہتی جمع دارنی سے شادی کر لیتے، اماں کہتی منشی خیر الدین کی تیسری بیوی کو لے آ، منشی خیر الدین کی گردن پر چھری رکھ کر طلاق دلواتے اور شادی کر لیتے، بغیر اس بات کی ہوا منہ سے نکالے کہ وہ در حقیقت اپنی چچرزاد سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ شائستہ بیگم کے حاکمانہ مزاج کو جب لائق الوی کا جی حضور مزاج ملا تو جذبات کی قدرے تسکین ہوئی۔ بے شک ساحل ملنے کی امید تو نہ رہی تھی، مگر ایک مضبوط کشتی ضرور ہاتھ آ گئی کہ جب جی چاہا جہاں چاہا اس کا رخ موڑ دیا۔ پھر جب نیہا کی امی اس کو جنم دینے کے فوراً بعد فوت ہو گئیں تو کیا اس میں بھی نیہا الوی کا قصور تھا؟ ابو جان کے لیے نیہا کو سنبھالنا کتنا مشکل ہو گیا تھا۔ وہ ننھی نیہا کو بازوؤں میں اٹھائے اپنی اماں کے پاس آئے، جہاں اماں سے پہلے شائستہ بیگم نے بھاوج کے روپ میں ان کا سامنا کیا۔ اپنی ماں کی گود میں اپنی بچی کو دیتے ہوئے عتیق الوی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ماں بیٹے کے دکھ پر تڑپ تڑپ کر رو دی، مگر کیا کرتی، خود بھی مجبوری کی زنجیروں میں جکڑی تھی۔ نازک مزاج بہو نے ان کو کھلونا بنا کر رکھ دیا۔ کھر دماغ بھتیجی صاحبہ نے ان کے 14 طبق تو کیا سارے ہی طبق روشن فرما دیے۔ کون سا دکھ تھا دو دادی اماں کو نہیں چاٹ رہا تھا؟ سب سے بڑا بیٹا فائق الوی، جو محاذ جنگ پر اپنی بہادری کا ثبوت دینے گیا تو واپس ہی نہ آیا اور ہمیشہ کا انتظار دے گیا۔ اپنی جوان بیوہ کو، جو اپنے اکلوتے بیٹے زاور کو سینے سے لگائے کسی بے جان مورتی کی طرح گھر میں کبھی ادھر ادھر استادہ نظر آتی تو کبھی کہیں اور۔ پھر لائق الوی اور ان کی نالائق بیگم، پھر عتیق الوی جو ایک بچی کے باپ بن کر اسی سائے میں لانے کی کوشش کر رہے تھے، اور سب سے چھوٹے شفاعت الوی کہ وہ بھی اللہ میاں کی طرف لوٹ گئے کہ جلد ہی دوبارہ شفاعت الوی کہ وہ بھی اللہ میاں سے وعدہ کر کے چلے گئے کہ جلد ہی دوبارہ آپ سے ملوں گا، مگر اکیلا نہیں، بیوی کو ساتھ لاؤں گا۔ خود تو وہ دونوں میاں بیوی ٹریفک کے ہاستے میں دنیا سے سدھار گئے، مگر اپنے بچوں سولت اور امبر کو انہیں چھوڑ گئے۔ پھر جب اتنے دکھ تھے تو دادی اماں کیسے نہ دل کی مریض بنتی؟ اپنے دل کی بات کس سے کہتی؟ کیا شائستہ بیگم سے، جو ان کو خاطر میں ہی نہ لاتی؟ ہاں، البتہ کبھی جو ان کی اکلوتی بیٹی آ جاتی تو اسے اپنے گھر میں آسودہ دیکھ کر آسودہ ہو جاتی۔ اور جب عتیق الوی نے دوسری شادی کر لی تو کیا اس میں بھی نیہا الوی کا قصور تھا؟ عتیق الوی نے سخت مجبوری کے تحت دوسری شادی کی۔ انسان کی کتنی ضروریات ہوتی ہیں، کھانا پکانا، کپڑا، دکھ سکھ، بیماری، اکیلے رہ کر اتنی مصیبتوں کا مقابلہ کرنا خاصی مشکل ہے۔ پتہ نہیں وہ کون سی مجبوری تھی جو اتنی ساری مجبوریوں کے پیچھے بآسانی چھپ گئی، اور عتیق الوی پھر سے بیوی والے اور جلد ہی بال بچوں والے ہو گئے۔ پھر جھٹ پٹ ہی امریکہ سے دھار گئے اور اپنی نئی بیگم کی ہدایت کے پیش نظر نیہا کو اپنی ماں کے پاس چھوڑ گئے۔ کیا اس میں بھی نیہا الوی کا قصور تھا؟ دادی اماں پر دکھوں کی نہ رکنے والی برسات تب شروع ہوئی جب شائستہ بیگم نے ان کو اور باقی سارے کچرے کو گھر سے نکال دیا۔ دادی اماں اپنی بڑی بہو زاور، نیہا، سولت اور امبر کو لے کر ایک چھوٹے سے مکان میں چلی آئیں۔ عتیق الوی کو جب اطلاع ملی تو امریکہ سے چھلانگیں مارتے آئے۔ بڑے بھائی اور بھاوج کی خوب خبر لی۔ سنا تھا کہ بھابھی سے اس شدید نوعیت کی تلخ کلامی ہوئی کہ عتیق الوی کا ہاتھ
شائستہ بیگم پر اٹھتے اٹھتے رہ گیا۔ کیا اس میں بھی نیہا الوی کا قصور تھا؟ عتیق الوی کی اپنی مالی پوزیشن کافی مستحکم تھی اور باپ کی طرف سے بھی اچھی وراثت ملی تھی۔ انہوں نے اپنی ماں کو جو عالی شان مکان خرید کر دیا، اس میں عقل مندی کے تقاضے کے تحت کچھ رقم اپنے بڑے بھائی کی ملائی اور کچھ چھوٹے بھائی کی ملائی، تاکہ نیہا، زاور، سولت، امبر چاروں کا اس پر حق رہے اور کسی کو بھی بے دخل کوئی نہ کر سکے۔ اپنی ماں کو ایک چھک دینے اور بیٹی کے مستقبل کو مالی طور پر مضبوط کرنے کے بعد وہ پھر سے امریکہ چلے گئے اپنے بیوی بچوں کے پاس۔ پھر یوں ہوا کہ برے وقت نے لائق احمد پر دھاوا بول دیا۔ ان کو کاروبار میں اس قدر خسارہ ہوا کہ دیوالیہ ہو گئے۔ جب کوئی نظر نہ آیا تو ماں نظر آئیں۔ انہوں نے دوبارہ اپنی ماں کے سائے میں آنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس دنیا میں کوئی چیز اتنی وسیع اور گہری نہیں ہوتی جتنا ماں کا دل۔ دادی اماں نے کھلے دل سے معاف کر دیا۔ شائستہ بیگم رومانہ، نگمانہ اور موبی کو لے کر اس گھر میں آ گئیں جس پر در حقیقت ان کا کوئی حق نہ تھا۔ شروع میں ٹھیک ٹھاک رہیں مگر پھر جلد ہی اپنی اصلیت پر آ گئیں۔ نیہا سے تو ان کو سب سے زیادہ پرخاش تھی۔ یہ بات شروع میں نیہا کی سمجھ میں بالکل نہیں آئی کہ ایسا کیوں ہے۔ تائی اماں اس کو اتنا کیوں مارتی ہیں؟ چاہے کوئی بات ہو تب بھی اور کوئی بات نہ ہو تب بھی۔ کیا وہ اس لیے پٹتی ہے کہ اس کی امی ابو نہیں ہیں؟ اس کا ننھا ذہن سوچتا۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، امبر کے تو امی ابو نہیں ہیں، اس کو تو کچھ نہیں کہتی۔ تختہ مشق بننے کے بعد وہ ہمیشہ دادی اماں کی گود میں چھپ کر روتی۔ دادی اماں کچھ نہیں کر سکتی تھیں سوائے اس کے کہ خود اس کے ساتھ مل کر روتی، سو وہ یہی کیا کرتی۔ وہ چھٹی کلاس میں تھی جب دادی اماں کا انتقال ہو گیا۔ کتنا روئی تھی وہ، زمین آسمان آنسوؤں میں بہا دیے۔ اب اس کا کوئی سہارا نہ تھا، کوئی پرسان حال نہ تھا، مگر تائی اماں، زاور کی امی کو اس پر رحم آ گیا۔ انہوں نے دادی اماں کی جگہ سنبھال لی، اس کو اپنی محبت بھری آغوش میں لیا، اس کے بہتے ہوئے اشکوں کو اپنی محبت اور ہمدردی کے رومال سے پونچھنا شروع کر دیا۔ یوں زاور اور نیہا کے درمیان غیر محسوس طور پر نفرت کی بنیاد پڑ گئی، اسی لیے کہ حساس زاور اور سب کچھ برداشت کر سکتا تھا مگر اپنے اور امی کے درمیان کسی تیسرے وجود کو گوارا نہیں کر سکتا تھا۔ تائی جان اس کو لاکھ سمجھاتی مگر اس کے اور نیہا کے درمیان خلیج بڑھتی گئی۔ وہ غیر شعوری طور پر اسے خار کھانے لگا۔ جب وہ میٹرک کی طالبہ تھی تو تائی جان کا انتقال ہو گیا۔ اس دن اس کو صحیح معنوں میں احساس ہوا کہ اب کوئی نہیں رہا جو جابر حکمران کے سامنے کلمہ حق کہہ سکے۔ اس نے سارے گھر کا جائزہ لیا۔ تایا ابا، وہ تائی اماں کے عتاب سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکے، اسے کیا بچائیں گے؟ زاور، اس سے تو نیہا کی سرد جنگ چل رہی تھی۔ سولت، اگرچہ اس کا ہمدرد تھا مگر تائی اماں کے سامنے وہ بھی نہیں بولتا تھا۔ امبر تو خیر کسی گنتی میں نہیں تھی، چھوٹی تھی۔ رہی تائی اماں کی اپنی اولاد تو نگمانہ اور رومانہ، اگرچہ اپنی ماں کے سخت دباؤ مگر پھر بھی وہ اس کو مظلوموں کی قوم کا فرد سمجھتی تھی، مگر بولنے کی دونوں میں جرأت نہ تھی، اور موبی تو خیر بہت ہی چھوٹا تھا۔ تو گویا اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی ایسا نہیں جسے وہ اپنی پناہ گاہ سمجھ سکے، اور پھر اس نے دادی اماں اور تائی اماں کی جگہ خود سنبھال لی۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی حفاظت خود کرے گی۔ وہ کوئی بچی نہیں رہی تھی، شعور کی منزلوں کی جانب تیزی سے بڑھ رہی تھی۔ زندگی خدا کی دی ہوئی نعمت ہے، جینا اس کا حق ہے، اور کسی کو کوئی حق نہیں کہ اس کی زندگی اجیرن کر دے۔ حالانکہ اس سے پہلے وہ اپنے مرنے کی کئی دفعہ دعائیں مانگ چکی تھی، مگر اب اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ جیے گی اور بڑے دھڑلے سے جیے گی۔ یہ سب کچھ سوچ کر وہ بڑی آسودہ اور مطمئن ہو گئی۔ بات بے بات پٹنے والی، ہزاروں جھڑکیاں سننے والی، سارا دن گھر کے کاموں میں جتی رہنے والی کمزور ڈرپوک نیہا نے ایک سرکش، ضدی، بدتمیز، نڈر اور بے خوف لڑکی کا روپ دھار لیا۔ تائی اماں اس دن ہکا بکا رہ گئیں جب نیہا سے پلیٹ گر کر ٹوٹ گئی۔ حسب عادت ان کا ہاتھ اس کی خیر و عافیت کرنے کے لیے بڑھا۔ نیہا جانتی تھی کہ تائی اماں کا رد عمل کیا ہوگا۔ اس نے سختی سے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور بڑی نرمی سے بولی، تائی اماں، اپنے ہاتھ قابو میں رکھا کریں، بہت آؤٹ آف کنٹرول ہیں۔ تائی اماں کا ایک لہجہ کو بھونچکا رہ گئی، مگر پھر جو بے بھاؤ کی سنائی تو اس نے بھی ترکی بترکی خوب جواب دیے، ایک کی 10 نہیں۔ تائی اماں کے تو ہوش اڑ گئے۔ بھلا اس کو زبان کیسے مل گئی؟ کتنی خوشی محسوس ہو رہی تھی اس کو، دل کو کیسی طمانینت ہوئی۔ اب وہ ہرگز تائی اماں سے نہیں ڈرے گی اور نہ دبے گی، بس اپنی منمانی کرے گی، اس نے سوچ لیا تھا۔ مگر رات کے محب سناٹوں میں جب وہ سونے کے لیے بستر پر لیٹی تو اس کو عجیب بے چینی نے آن گھیرا۔ جس نوعیت کا جس نے مظاہرہ کیا تھا وہ اس کی فطرت کے قطعی برخلاف تھا۔ وہ ایسی ہرگز نہ تھی، وہ تو بہت تمیزدار، باادب اور لحاظ کرنے والی تھی۔ تائی اماں، آپ نے مجھ سے میرا اپنا آپ چھین کر اچھا نہیں کیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اسے یوں تائی اماں کو تڑ تڑ جواب دینا بالکل اچھا نہیں لگا۔ وقتی طور پر اس کو آسودگی ضرور محسوس ہوئی، مگر اب وہ احساس جرم کا شکار ہو رہی تھی۔ مگر ذات کا یہ رخ اس کی ضرورت بن گیا تھا، وہ ایسا کرنے پر مجبور تھی۔ اس کا نفس چٹک گیا۔
اسے عزت نفس کے معنی سمجھ بھی آنے لگے۔ اس کی معصوم آنسو بھری آنکھوں میں اس دن کا منظر آیا جب تایا ابا نیا ٹی وی سیٹ لائے تھے اور مہمانوں کے لیے چائے بنا کر وہ اندر لے جا رہی تھی کہ موبی جو 3 پہیوں والی سائیکل سارے صحن میں دوڑاتا پھر رہا تھا اس سے آنکھ ٹکرایا۔ اس نے سنبھلنے کی کوشش کی مگر کیتلی پھر بھی جام شہادت نوش کر گئی۔ وہ بری طرح لرز گئی، اس پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ کیتلی ٹوٹنے کی آواز سن کر تائی اماں بوتل کے جن کی طرح آن موجود ہوئیں۔ اپنے نئے ٹی سیٹ کا یہ حشر دیکھ کر ان کو تو اختلاج قلب ہونے لگا۔ وہ اتنا بڑا صدمہ برداشت نہ کر سکیں اور پھر کیسی چوٹ کی مار لگائی تھی انہوں نے نیہا کو، روئی کی طرح دھنک ڈالا۔ وہ معصوم سر جھکائے پٹتی رہی اور روتی رہی۔ اس کا نچلا ہونٹ پھٹ گیا، خون کی لکیر بہتی گردن تک آ گئی۔ تائی اماں کے ہاتھوں کے ساتھ زبان بھی چل رہی تھی، اول فول بکے جا رہی تھیں۔ صرف نام کی شائستہ تھیں ورنہ غیر شائستہ زبان استعمال کرنے میں ان کو خوب ملکہ حاصل تھا۔ چھانٹ چھانٹ کر مغلظات بکتے جا رہی تھیں۔ پھر انہوں نے اس کو اس بری طرح دھکا دیا کہ وہ صحن میں پڑے تخت سے جا ٹکرائی۔ اس کا کونا اس کے ماتھے پر لگا، خون کا ایک اور فوارہ چھوٹ گیا، پر اس ظالم عورت کو پھر بھی رحم نہ آیا۔ اس کو اٹھا کر اس کے کمرے میں بند کر دیا اور باہر سے تالا لگا دیا۔ کتنی ہی دیر وہ بے حس و حرکت زمین پر پڑی رہی، سارا جسم بری طرح دکھ رہا تھا، حلق الگ سوکھ گیا، روتے روتے آنسو بھی خشک ہو گئے۔ بڑی دیر بعد وہ دھیرے سے اٹھی اور بستر پر ڈھہ گئی۔ آنسو پھر اس کی آنکھوں سے جاری ہو گئے، وہ روتی رہی، روتے سسکتے وہ سو گئی۔ اس کی جب آنکھ کھلی تو 3 بج رہے تھے، وہ بھوکی پیاسی تھی، اس سے صبح ناشتہ بھی کیا تھا تو مار کی صورت۔ کمرے کا دروازہ اسی طرح باہر سے بند تھا، وہ یوں ہی پڑی رہی کہ دفعتاً کھڑکی پر انگلی سے دستک ہوئی۔ اس سے چونک کر کھڑکی کی طرف دیکھا۔ باجی کھڑکی کھولیں جلدی سے، اسے تائی اماں کی چھوٹی بیٹی رومی کی عجلت بھری آواز سنائی دی۔ غیر ارادی طور پر نیہا اٹھی، پردہ ہٹا کر کھڑکی کھولی۔ رومی باہر دودھ کا گلاس لیے کھڑی تھی۔ جلدی سے پکڑیں ورنہ امی آ جائیں گی۔ خود رومی پر لرزہ طاری تھا۔ باجی خدا کے لیے، مجھے امی جان کے جوتے پڑ جائیں گے، وہ اسے پریشان دیکھ کر منت بھرے لہجے میں بولی۔ نیہا نے ہاتھ آگے بڑھایا، گرل میں رومی نے اس کو دودھ کا گلاس اور بسکٹ دیے اور چھوٹا سا پرچہ بھی تھمایا، اور یہ جا اور وہ جا۔ نیہا نے کھڑکی بند کی، پرچہ کھول کر دیکھا، رومی نے لکھا تھا، باجی میں صبح سے اس موقع کی تلاش میں تھی کہ آپ کو کچھ کھانے پینے کو دے آؤں مگر امی جان کے سامنے ہمت نہیں ہو رہی تھی، ابھی وہ ٹیلی فون پر کسی سے بات کر رہی ہیں تو میں یہ آپ کے لیے لائی ہوں۔ باجی امی نے آپ کو بہت مارا ہے، مجھے اس کا دکھ ہے، میں ان کے سامنے تو کچھ نہیں بول سکتی مگر میری جان کو آ جائیں گی، مجبور ہوں، آپ کو ان کے عتاب سے نہیں بچا سکتی مگر آپ سے ہمدردی اور محبت کا اظہار تو کر سکتی ہوں۔ امی نے اگر دروازہ نہ کھولا تو رات کو جب سو جائیں گے میں دروازہ کھول دوں گی اور آپ کے لیے کھانا بھی لے آؤں گی، آپ کے زخم کی مرہم پٹی بھی کر دوں گی، سوئیے گا نہیں، میرا انتظار کیجیے گا، رومی۔ نیہا نے ایک لمحے دودھ کے گلاس کو دیکھا اور تصور کیا کہ اگر رومی کی اس حرکت کا تائی اماں کو پتہ چل جائے تو اس کا کیا حشر کریں۔ ان سے کوئی بعید نہ تھی کہ وہ اس کو بھی الٹا لٹکا دیتی۔ یہ تصور آتے ہی اس کو جھرجھری آ گئی، خود اپنی پٹائی کا منظر بھی آنکھوں میں گھوم گیا۔ اس نے جلدی سے بسکٹ کھا کر دودھ پی لیا، گلاس چھپا کر وہ پھر بستر پر لیٹ گئی اور رومی کے بارے میں سوچنے لگی۔ رومی فطرتاً ایک نرم دل لڑکی تھی، وہ نیہا کے لیے ہمدردی رکھتی تھی، اس کا نیہا کو احساس تھا مگر آج رومی کے اس سلوک نے اس کے دل میں بڑی جگہ پیدا کر دی۔ اس نے لکھا تھا کہ وہ مرہم پٹی کرنے کے آئے گی، اسے نہیں معلوم تھا کہ مرہم تو وہ بہرحال رکھ چکی ہے۔ تھوڑی دیر بعد نیہا کے باہر سے دروازہ کھلنے کی آواز آئی، گویا وہ آزاد کر دی گئی تھی مگر پھر بھی نیہا باہر نہیں نکلی۔ رات 10 بجے کے قریب رومی کھانے کی ٹرے اٹھائے آئی اور دروازہ اندر سے لاک کر دیا۔ رومی تم کیوں آئی ہو؟ تائی اماں کو علم ہو گیا تو وہ چھوڑیں گی نہیں، فکر نہ کریں، سب لوگ سونے کے لیے کمروں میں جا چکے ہیں۔ اس نے ٹرے اس کے سامنے رکھی۔ نیہا چپ چاپ ٹرے کو تکے گئی۔ آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ وہ تھوڑا سا آگے کو جھک کر بولی۔ نہیں، میں بھلا تم سے کیوں ناراض ہونے لگی؟ میں آپ سے شرمندہ ہوں۔ رومی اس کی آنکھوں میں آنسو چمکتے دیکھ کر بولی۔ تم کیوں شرمندہ ہو؟ تم نے کیا کیا ہے؟ امی آپ کو خواہ مخواہ اتنا مارتی ہیں، ان کو ذرا رحم نہیں آتا۔ مجھے سخت غصہ آتا ہے ان پر مگر کیا کروں؟ آپ کو پتہ ہے میری خود ان کے سامنے بولتی بند ہو جاتی ہے، ہاتھ پاؤں ڈھیلے بند پڑ جاتے ہیں، دل بند ہو جاتا ہے۔ مجھے یقین واثق ہے کہ ہمارے ننیال میں کوئی جلاد گزرا ہوگا جس کا اثر امی پر پڑ گیا۔ نیہا کے چہرے پر نہ چاہتے ہوئے بھی مسکراہٹ آئی۔ اس کو مسکراتے دیکھ کر رومی کو قدرے اطمینان ہوا۔ کھانا کھا لیں۔ نہیں، میں نہیں کھاؤں گی، میں اپنے حصے کا نکال کر لائی ہوں، امی نے تو آپ کے لیے روٹی نہیں پکوائی، میں نے جان بوجھ کر نہیں کھایا کہ آپ کھا لیں گی، پلیز آپ میرا خلوص مت ٹھکرائیں، اگر تم نے نہیں کھایا تو پھر تم ہی کھاؤ۔ نیہا نے اس کے آگے ٹرے کھسکائی۔ اوفو بھائی، آپ کھائیں یا میں کھاؤں، ایک ہی بات ہے،
وہ کچھ جھنجھلائی، کچھ مسکرائی۔ نیہا اس کے خلوص کے آگے جھک گئی، خاموشی سے کھانے لگی۔ رومی نے اس کے ماتھے پر دوا لگائی۔ اب میں جاؤں؟ اس نے معصومیت سے پوچھا۔ میں نے ابھی تک اسکول کا کام نہیں کیا۔ لاؤ میں کر دوں، نیہا نے آفر کی۔ نہ بابا، پہلے بھی آپ نے میرا میتھ کا کام کر دیا تھا تو مس کو پتہ چل گیا، مجھے اسکیل پڑ گئے، میں خود کر لوں گی۔ وہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ پچھلی بات اس کے ذہن میں کیا آئی، اس کے اعصاب پر ایک بار پھر شدت سے تن گئے۔ میں وہی کروں گی جو میں نے آج کیا ہے۔ اس نے تکیے پر مکہ مارا۔ میں ہمیشہ ہی ایسے کروں گی اب۔ 2-3 دن تک تو تائی اماں نے اس کے مزاج درست کرنے کی کوشش کی، مگر نیہا کی مسلسل اکڑ اور بدتمیزی دیکھ کر ان کو یقین ہو گیا کہ اس کے حواس پر کوئی جناتی بسیرا ہو گیا ہے۔ نیہا نے خود کو کیا مضبوط کیا، گھر کے لوگ بھی اس کی حمایت میں بولنے لگے۔ نغمی دبے دبے لفظوں میں ماں کو سمجھانے لگی۔ رومی بھی ان سے الجھنے لگی اور سولت تو کھلم کھلا اس کی حمایت کرنے لگا۔ زابر کو تو اس سے کیا گھر میں کسی سے بھی دلچسپی نہ تھی، لہٰذا اس کی بات تو جانے دو۔ نیہا کے اتنے سارے چمچے اچانک پیدا ہو گئے۔ تائی اماں کو اپنی شکست کا احساس ہونے لگا، مگر خیر اب واشگاف الواز میں تو اپنی شکست کا اعلان کرنے سے رہی۔ خاموشی سے پاسپائی کی جانب بڑھنے لگی، مگر لفظوں کے جوتے مارنے پھر بھی نہ چھوڑے۔ موقع تاک کر شروع ہو جاتی۔ جلے دل کے پھپھولے خوب پھٹ پھٹ پھوٹتے۔ نیہا نے بھی خوب پر پرزے نکالے تھے۔ ہر وہ کام کرتی جو ان کا کلیجہ پھونکنے کو کافی تھا۔ وہ کہتی ہاں، یہ کہتی نہ، وہ کہتی نہ، یہ کہتی ہاں۔ اس پر متضاد انہی دنوں ان کی اکلوتی پھپھو کے میاں کا قطر سے کراچی ٹرانسفر ہو گیا۔ انہوں نے نیہا کے گھر کے قریب ہی مکان لیا۔ تائی اماں پھوپھی جان کو ایک آنکھ نہیں بھاتی تھیں اور تائی اماں کو بھی نند کو گند سمجھا تھا۔ ان لوگوں کے آنے سے نیہا کو اور سہارا ہو گیا۔ اس کی پوزیشن کچھ اور مضبوط ہوئی۔ اس کی پھوپھی زاد بہن زنیرہ اس سے جلد ہی بے تکلف ہو گئی۔ اس نے تائی اماں کے مظالم کی داستان زنیرہ کو سنائی۔ زنیرہ بیچاری پہلے ہی پگھلے ہوئے دل کی مالک تھی۔ اس نے نیہا کی محبت میں نادیدہ اشک خوب بالٹی بھر بھر کر بہائے۔ 2 دفعہ غش کھانے کا ناکام مظاہرہ بھی کیا۔ نیہا کو تمغہ جرأت اور بہادری زندگی میں اور بعد المرگ دونوں عطا کر دے۔ اپنی ممانی کو ولن دیوی کا خطاب دینے کے بعد اس نے اعلان کیا کہ وہ اس جہاد میں نیہا کا بھرپور ساتھ دے گی۔ ویسے تو اس کا دماغ زیادہ کام نہیں کرتا تھا، بلکہ زیادہ کیا، اکثر تو بالکل نہیں کرتا تھا، مگر خیر جتنا بھی اس کے سر میں بھوسا بھرا ہوا تھا، اس کو کام میں لا کر وہ تائی اماں کو چڑھانے کے نت نئے گن نیہا کو بتاتی اور نیہا کی ترکیبوں کی نوک پلک سوار کر خود بھی دھڑلے سے تائی اماں کے سر پر ناچتی اور ان کو بھی نچاتی۔ فون کی گھنٹی مسلسل بج رہی تھی، مگر نیہا بھی بہری بنی صوفے پر پڑی افسانہ پڑھ رہی تھی۔ فون بھی کسی ڈھیٹ بے غیرت کا تھا۔ گھنٹی مسلسل بجے جا رہی تھی۔ نیہا نے جھنجھلا کر رسالہ صوفے پر پٹکا اور خود بھی پاؤں پٹکتی ہوئی فون تک آئی۔ کھا جانے والی نظروں سے فون کو گھورتے ہوئے اس نے ریسیور اٹھایا۔ ہیلو، جتنی جلدی ممکن ہو سکے آ جاؤ، میں عنقریب فوت ہونے والی ہوں، زنیرہ کی آواز فون پر ابھری۔ ادھر تم مر رہی ہو اور ادھر میرے افسانے کے ہیرو کو بلڈ کینسر ہو گیا۔ وہ مجھے اور اپنی ہیروئن کو داغے مفارقت دے کر جا رہا ہے۔ میں اس کو بچاؤں یا تم کو بچاؤں؟ نیہا کا دل افسانے کے ہیرو کی محبت میں بھر بھر آ رہا تھا۔ بیچارہ ہیرو، اس کو بھی بلڈ کینسر ہونا تھا، کوئی چھوٹی موٹی بیماری نہیں ہو سکتی تھی، نزلہ، کھانسی، زکام۔ جہنم میں جائے تمہارا ہیرو، بس تم جلدی سے گھر آؤ۔ ہرگز نہیں، جب تک میرے افسانے کا ہیرو کا 40واں نہیں ہوتا میں تمہارے گھر نہیں آؤں گی۔ اس نے فون بند کر دیا۔ 15 منٹ بعد اس کے افسانے کے ہیرو کا 40واں تو کیا برسی بھی ہو گئی۔ ہیروئن کے باپ نے پکڑ کر اپنی بیٹی کی شادی کسی اور سے کر دی اور ہیروئن خوشی خوشی 2 بچوں کی ماں بن کر لندن کو سدھار گئی اور نیہا بھی زنیرہ کے گھر سدھار گئی۔ زنیرہ اپنے بستر پر بیٹھی گھٹنوں میں سر دیے دائیں بائیں پیٹرولیم کی طرح ہل رہی تھی، دائیں بائیں پینڈولم کی طرح ہل رہی تھی۔ نیہا کچھ دیر اس کو دیکھتی رہی، پھر جھنجھلا کر بولی، بس کرو، تم کو چکراتے دیکھ کر مجھے چکر آ رہے ہیں۔ زنیرہ پر کوئی اثر نہ ہوا، وہ ہنوز پینڈولم بنی رہی۔ مر جاؤ تم۔ نیہا کو غصہ آیا۔ وہ کھڑکی کی چوکھٹ پر اچک کر بیٹھ گئی اور باہر لون میں دیکھنے لگی۔ گاہے بگاہے ایک نظر وہ زنیرہ پر ڈال دیتی۔ نیہا، ایک بات تو بتاؤ، پینڈولم ہلنا بند ہو گیا اور سر بھی گھٹنوں کی قید سے آزاد ہو گیا؟ ایک شخص جس سے تم پہلے کبھی نہ ملی ہو، اس کو پہلی بار دیکھا ہو، اس کی گاڑی میں تم محض 5 منٹ کے لیے بیٹھو، نہ سلام کرو نہ کلام کرو، لعنت بھیجنا بھی گوارا نہ کرو، دوسرے دن وہ اپنے باپ کو لے کر تمہارے لیے رشتہ لے آئے، تو کیا تم راضی ہو جاؤ گی؟ ہائے، دلہن بھائی آئے تھے کیا؟
नेहा हमारे एक्साइटमेंट के खिड़की से नीचे गिर पड़ी, लपक झपक कर उठी और जुनैरा के पास आकर खुशी खुशी बोली। सारा एक्साइटमेंट धरा का धरा रह गया जब जुनैरा ने गुस्से के मारे करीब पड़ी डिक्शनरी उठाकर पूरी कुव्वत से इसके सर पर मारी। नेहा साहिबा के सर में जितना भूसा भरा था वो खुद ब खुद ग्राइंड हो गया। आंखों के आगे लाल पीला नीला हरा खुदा जाने किस किस रंग में क्या क्या नाच गया। वो सर पकड़ कर बैठ गई। हाय, क्या जोर से लग गई? जुनैरा इस पर झुकी। नहीं, आपने तो बड़े प्यार से मारा था, और मार अभी तो फूल था, भला फूलों से भी क्या चोटें लगती हैं? वो जल कर बोली। सॉरी बहन। इसने नेहा का सर बहलाने की कोशिश की तो इसने हाथ झटक दिया। हाथ मत लगाना मुझे। इसने सर थाम लिया। कमरे में रखी चीज़ें अभी तक आगे पीछे ऊपर नीचे हो रही थी। हवास ठिकाने आए तो इसने नज़रें उठाकर जुनैरा को देखा जो मासूम शक्ल बनाए इसे देख रही थी। वो हंस पड़ी और इसके कटे हुए बालों की एक लट उंगली पर लपेट कर खींचते बोली, क्या मसला हो गया है तुम्हारे साथ? क्यों परेशान हो? डैडी के दोस्त हैं, इनका एक बेटा है, बस एक ही है, दो क्यों नहीं? मेरा भी चांस बन जाता। नेहा ने बात काट कर शरारत से कहा। बकवास मत करो। हाँ तो जो वो एक बेटा है, वो एक हफ्ते पहले डैडी से मिलने घर आया। इसी वक्त बेला का फ़ोन आया कि इसके साथ कोई इमरजेंसी है तो वो मुझे घर बुला रही थी। मैंने अम्मी से कहा कि डैडी से कहें वो मुझे बेला के घर छोड़ आएँ। अम्मी ने इनसे कह दिया। इसी वक्त वो कम वक्त भी जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। डैडी ने इससे कहा कि करीब ही इनकी बेटी की सहेली का घर है, वो ज़रा ड्रॉप कर दे। मैं इसी वक्त ड्राइंग रूम में दाखिल हुई थी। कुछ भी बोल ना पाई कि वो हुक्म का गुलाम बोला, क्यों नहीं, मैं ड्रॉप कर दूंगा। इसने हुक्म के गुलाम की नकल उतारी। खैर, मैं चुपचाप इसकी गाड़ी में पिछली सीट पर बैठ गई। सलाम भी नहीं किया, कोई बात नहीं। सख्त बद इखलाकी का मुजाहरा किया। बेला का घर आ गया तो मैं उतर गई। ना खुदा हाफिज़ कहा ना शुक्रिया। जब तक मैं दरवाजे पर खड़ी रही वो पीछे गाड़ी लिए खड़ा रहा। जैसे ही बेला ने दरवाज़ा खोला वो दफान हो गया। तुमने इससे बात क्यों नहीं की? नेहा ने पूछा। क्यों? मैं क्यों करती बात? ऐरा गहरा नत्थू खैरा, क्या वो मेरे चाचे का लड़का था जो मैं इससे गप्पे मारना शुरू कर देती? सुनहरा चमक कर बोली। खैर, तुमको ये कैसे पता चला कि वो तुमको प्रपोज करने वाला है? भाई, इसकी माँ तो है नहीं। ऐसा खबीस बेटा पैदा करने के कुछ अरसे बाद इंतकाल फरमा गई। एक बड़ी बहन है। इसके अब्बा हजूर ने अपनी किसी कज़न से मेरा तज़किरा किया होगा। कज़न साहिबा मेरी अम्मी की जान पहचान वाली हैं। यूँ ये खबर उड़ती उड़ती गिरती पड़ती हम तक पहुँची। अम्मी ने डैडी से कह दिया। डैडी ने कहा कि अगर इस किस्म की कोई बात हुई तो वो संजीदगी से गौर करेंगे। वैसे बज़ाहिर तो इस रिश्ते में कोई बुराई नहीं। नेहा, तुम देख लेना, डैडी इससे मेरी शादी करके रहेंगे। इसके डैडी को इसको इतना अच्छा नहीं समझते होंगे जितना मेरे डैडी इसको समझते हैं। एक हफ्ते से मुसलसल इसकी तारीफ़ें सुन रही हूँ। डैडी लट्टू हैं इस पर डैडी लट्टू हैं इस पर। ऐसे आदमी पर लट्टू होने से बेहतर है इंसान किसी लट्टू पर लट्टू हो जाए। वो खामोश हो गई और एक बार फिर पंडोलम बन गई। तुमने देखा है इसको? है कैसा? नेहा गोद में रखे कुशन का गोया आटा गूंथते हुए बोली। ज़राफ़ा है ज़राफ़ा। नेहा, वो इस कदर लंबा है कि खुदा की पनाह हम दोनों एक दूसरे पर खड़ी हो जाए ना तब कहीं जाकर इसके सर पर चपत लगा सकती हैं। इसने हवा में ही गायबाना तौर पर इस हुक्म के गुलाम की एक चपत रिसीव की। पढ़ा लिखा है? नेहा ने पूछा। ज़रूरत से ज़्यादा तालीम याफ्ता है। खुदा जाने कौन कौन सी अनवाओ इकसाम की डिग्रियां लिए बैठा है। ऐसे पढ़ाकू आदमी से शादी कौन करे जो सिर्फ किताबें ही पढ़ता रहे, किताबी चेहरे ना पढ़े। हाँ, ये तो खैर ठीक है। और तुम्हारा चेहरा तो वैसे भी कोई फ्राइंग पैन नुमा है। फिर भी किया क्या है आखिर? MBA किया है और फिर CA भी है। पता नहीं, शायद अलिफ बे पे भी है। जॉब भी करता होगा। नहीं, भीख मांगता है। जुनैरा जल गई। जाहिर है जब इतनी तरह तरह की डिग्रियां लिए बैठा है तो कहीं ना कहीं जाकर तो सुकरात का बच्चा अपनी काबिलियत झाड़ता होगा। कमबख्त, सिगार तो ऐसे पीता है जैसे सर चर्चिल के बचे हुए सिगार पी रहा हो। अच्छा, इतराता भी है? नेहा ने दिल खोलकर हैरत का मुजाहरा किया। और नहीं तो क्या, कोई ऐसा वैसा? फैमिली बैकग्राउंड कैसा है? अच्छा है, डैडी के पुराने वाकिफकार हैं। अब आखिरी सवाल, तुमको इस शादी से क्या एतराज़ है? तुम्हें पता है वो रहता कहाँ है? सुनहरा गोया अंगारे चुबाते बोली। पानी के नीचे? पानी का जानवर है क्या? शट अप, ऑस्ट्रेलिया में रहता है। तो बाबा, इसके ऑस्ट्रेलिया में रहने से तुम्हारी शादी से इनकार का क्या ताल्लुक है? क्या ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले को शादी का हक नहीं, या इनको शादी के लिए कोई ख़ास किस्म का कोर्स पास करना होता है तभी जाकर इनकी शादी मुमकिन होती है? मुझे नहीं मालूम। जुनैरा ने बुरा मुंह बनाया। भाई, वो शरीफ आदमी है, बरसरे रोज़गार है, 2 वक्त की रोटी बआसानी खिला सकता है। क्या लड़के में इन 2 बातों के अलावा कोई तीसरी बात देखी जाती है?
नेहा, सुनहरा बेहद हिसाब किताब लगा कर संजीदा हो गई। बात यह है कि मैं अपने वालिदैन से दूर नहीं रह सकती। मैं उनकी एक ही औलाद हूँ। मैं अगर ये कहूँ कि मैं सिरे से शादी नहीं करना चाहती तो ये नामुमकिन है। अम्मी और डैडी नहीं मानेंगे, कहीं ना कहीं तो कर देंगे। मैं चाहती हूँ कि शादी किसी से भी हो, बस मेरे वालिदैन मेरी निगाहों के सामने रहें। मैं बीमार पड़ जाऊँ तो वो मुझे देखने आ सकें। इनको कुछ हो जाए तो मैं दौड़ कर इनके पास आऊँ। ये ना हो कि शक्ल देखने को तरसती रहूँ। ये कहीं पड़े हों और मैं कहीं। ये तो ऑस्ट्रेलिया की बात है, मैं तो कराची से बाहर ना जाऊँ, ये मेरी शर्त है। कम अज़ कम हफ्ता 6 दिन में आकर अपने वालिदैन की सूरत दे सकूँ। अम्मी डैडी से अक्सर कहती हैं कि जब जुनैरा नहीं होगी तो हम अकेले बैठ कर क्या करेंगे। इस वक्त मेरा जी चाहता है कि फूट फूट कर रोऊं। बेबसी की इंतहा पर पहुंच जाती हूँ। इसका चेहरा सुर्ख हो गया, आंखें झलकने को बेताब थीं। मैंने ये सब कुछ इसलिए तो नहीं बताया कि जब इसका प्रपोज़ल आए तो तुम मेरी तरफ से दो टोक इनकार कर सको। पता नहीं, शायद वो सिडनी में रहता है। खैर, मेरी तरफ से चाहे वो सिडनी में रहे या किसी की किडनी में, भाड़ में जाए। वो जहाँ जॉब करता है, इस फर्म से इसका 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट है और अभी सिर्फ 1.5 साल गुजरा है। अगर खुदा न खास्ता इसकी शादी मुझसे हो गई तो वो मुझे साथ ले जाएगा। मुझे ये कतई मंजूर नहीं। नेहा, तुम कान खोल कर सुन लो, मैं हरगिज़ इस चर्चिल के बच्चे से शादी नहीं करूँगी। वैसे इस चर्चिल को वहीं ऑस्ट्रेलिया में कोई मादा कैंगोरू नहीं मिली जो यहाँ आ गया? नेहा ने सरगोशी में पूछा। नेहा की इस बात पर जुनैरा ना चाहते हुए भी मुस्कुरा दी। चलो, तुम्हारा मूड तो बहाल हुआ। खैर, मैं भरपूर कोशिश करूंगी कि तुमको इस ज़राफ़े से बचा सकूं। ठीक है? थैंक यू नेहा, वो तशक्कुर से बोली। हाय, किस कदर शाइस्ता गाली है ये। थैंक यू। नेहा ने सर धाबरी। जुनैरा शर्मिंदगी से हंस दी। सॉरी, ये दूसरी शाइस्ता तरीन गाली है। इसने फिर शर्मिंदा करने की कोशिश की। लानत हो तुम पर। जुनैरा ने दान पीसे। हाँ, अब ठीक है। अच्छा, एक बात पूछूं? हाँ पूछो। डांटोगी तो नहीं? लो भला, मैं क्यों डांटने लगी? जुनैरा हैरान हुई। लो भला, मैं क्यों डांटने लगी? मैं कमरे से बाहर जाकर पूछूंगी। वो उठकर बाहर जाने लगी। ऐसी क्या बात है? जुनैरा फिक्रमंद नजर आई। बात सुनो। नेहा का चेहरा खिड़की में नमदार हुआ। फूट भी चुको। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हारी किसी से कमिटमेंट है? नेहा, जुनैरा दहाड़ी और एक बार फिर डिक्शनरी उठाई, मगर अब के नेहा माफ़ी के नारे लगाती हुई भाग गई। सुलत, नेहा बड़े लाड से बोली। क्या है सुलत? मुझे कहीं बाहर ले चलो। क्यों, मुलाजिम हो तुम्हारा? भूल गए? वो शर्र से हंसी। सर फाड़ दूंगा तुम्हारा। ले चलो ना, यूं ही मेरा दिल चाह रहा है। अच्छे भाई प्लीज़। नहीं लेकर जाता मैं। सुलत एंट क्या? जहन्नुम में जाओ। नहीं लेकर जाता मैं। नेहा ने सुलग कर इसकी नकल उतारी और गुस्से में पाँव पटकती इसके कमरे से बाहर आ गई। नेहा, पीछे से सुलत ने आवाज़ दी। वो कुछ ना बोली। नेहा, क्या है? अंदर आओ ना, एक बात कहनी है। वहीं से बोलो। प्लीज़ अंदर तो आओ। क्या कहना है? तुमसे मोहब्बत का इजहार करना है। वो इसके नखरों पर जल कर बोला। तो ऐसा करो, मेरे कमरे में आ जाओ। मेरे जूतों का रैक वहीं रखा है। तुम कहते जाना, मैं अपना काम करती जाऊंगी। तौबा है, तुमसे मैं ये पूछ रहा था कि मेरे दोस्त की बहन की शादी है, क्या तोहफा दूं? दिल दे दो। वो शौकी से बोली। तुम्हारी अमानत है, कैसे किसी और को दे दूं? इसने बरजस्ता कहा। क्या? नेहा हलक पार कर चिल्लाई। तुम्हारी ये हिम्मत? मैं तुमको ज़िबा कर दूंगी। रखो अपनी चीज़ें अपने पास, मेरे पास कचरे की गुंजाइश नहीं। हाय नेहा, मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बगैर। वो इसे सताने पर तुला था। तो मर जाओ, बड़े शौक से। इनकार ना होगा, उल्टा भी लटकोगे तो मुझे प्यार ना होगा। खबीस कहीं का। वो बकते झकते अपने कमरे में चली आई। सुलत का कहका इसका पीछा करता रहा। सुलत इसका चाचा ज़ाद था, इससे काफ़ी बड़ा था, मगर वो इससे इस हद तक बेतकल्लुफ़ था कि इसको भाई भाई कहने का तकल्लुफ़ वो ना करती। सुलत कह कर पुकारती या फिर ओ कमबख्त सुलत के बच्चे। सुलत को भी इसे छेड़े बिना चैन ना आता। आए दिन इसको शादी के लिए कहता। शादी कर लूँ इससे, और मेरे लिए सब मर गए हैं, यही बचा है। अपने कमरे में आकर इसका बुड़बुड़ाना बंद ना हुआ। फिर वो एकदम हंस पड़ी। गधा कहीं का। बिस्तर पर लेट कर किताब पढ़ते इसे 2 मिनट भी ना हुए होंगे कि सुलत ने दरवाजे पर दस्तक देकर दरवाज़ा खोला। अब क्या है? वो आए हैं। कौन? वो उठ बैठी। काजी साहब, इजाबे कबूल का वक्त आ गया। वो हंसी जब्त ना कर सका। सुलत, मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। वो भूखी शेरनी की तरह इस पर झपटी। सुलत ने हंसते हुए इसकी कलाइयाँ पकड़ी। छोड़ो मेरा हाथ, सारी उम्र के लिए पकड़ रहा हूँ, कैसे छोड़ दूँ? सुलत मुस्तकिल अपनी शामत को आवाज़ दे रहा था। सुलत, बस करो, हद हो गई। ओके मेरी प्यारी बहन, चलो तुमको आइसक्रीम खिलाने ले चलूँ। इसने डायरेक्ट छलांग लगाई, शरारत की हदूद से सीधा शराफत की हदूद में। चलो। नेहा ने इसे खफगी भरी मुस्कुराहट के साथ देखा और इसके पीछे पीछे बाहर आई। चले सुलत भाई। रूमी तैयार खड़ी थी। अंबर और नगमाना कहाँ हैं? सुलत ने पूछा। गाड़ी में बैठी हैं।
चलो आज इस सूरत को फकीर करके वापस लाएंगे। नेहा रूमी का हाथ पकड़ते बोली। जुनैरा को भी इसके घर से ले लेते हैं। जुनैरा के बगैर तो तुमको सांस नहीं आता, सुलत जल कर बोला। इसमें क्या शक है, वो मुस्कुराई। इस जुनैरा ने तो न जाने कितने लोगों का जीना हराम कर रखा है। वो बुड़बुड़ाते हुए इनके पीछे चल दिया। घर में इस वक्त कोई न था, वो अकेली थी। घर वालों में जहाँ जिसके सिंह समाये वो इधर ही को समाया हुआ था। अचानक डोर बेल की तेज आवाज़ पूरे घर में गूंज गई। दुनिया वालों को चैन नहीं, खुदा जाने कौन आन मरा। वो बुड़बुड़ाती हुई बाहर आई। फरमाइए, मोबी है? जी नहीं, वो मेरे लिए दही बड़े लेने गया है। एक लम्हे को खामोशी छा गई। फिर दोबारा कहा गया, मैं इनका ट्विटर हूँ, सबी अहमद। ट्विटर? अरे क्या एक ही रात में आप आबे हयात पी गए? इसने नाक पर उंगली रख कर कहा। क्या मतलब? सभी ने भवें सुकेड़ी। हाय अल्लाह, कल तक तो आप कुछ और ही थे। शक्ल आपकी ऐसी स्याह थी जैसा आपका अमालनामा। दाढ़ी आपकी इतनी लंबी थी। इसने हाथ से इतनी लंबी का इशारा किया जैसा इसने इशारा किया था। इससे तो लगता था कि दाढ़ी 2-3 मील से तो कम लंबी ना होगी। कब्र में आपके पाँव लटक रहे थे। रात की रात में इतनी बड़ी तब्दीली, गज़ब खुदा का। अगर इसी तरह होता रहा तो कल जब आप आएंगे तो एक नौ उम्र लड़का होंगे। परसों आएंगे तो शायद वॉकर पर आएंगे, और इससे अगले दिन तो मोबी आपको गोद में उठाए उठाए फिर रहा होगा। क्या मोबी की गोद में लेट कर इसे पढ़ाएंगे? अगर दुनिया में मुंह सीने का रिवाज होता तो शायद सबसे पहले नेहा अलवी का सिया जाता। आने वाला इस गोला बारी के लिए कतई तैयार न था। ज़रा कंफ्यूज हो गया। इसी असना में मोबी साइकिल दौड़ाता इनके सर पर आया। अरे मोबी, ये कौन है? नेहा आगे बढ़ी। ये मेरे ट्विटर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। और वो बड़े मियाँ फोत हो गए? नेहा ने चश्मे खतरनाक से जायज़ा लिया नए ट्विटर का। वो तो क़यामत के दिन सूरह इसराफील से फोत हो जाए तो गनीमत है। फिर वो ट्विटर की तरफ मुड़ा। सर, ये मेरी बाजी है। इसने नेहा की तरफ इशारा किया। और तू मेरा पाजी है? ला ये दही बड़े इधर। इसने मोबी के हाथ से थैली झपटी। इस बूढ़े को क्यों दफान कर दिया? इसके साथ मज़ा आने लगा था। इसने शरारत से मोबी को आंख मारी। मेरी गैरत के दरिया में तुगयानी आ गई थी, मैंने चलता कर दिया। इसने सीने पर जोर से हाथ मारा। सर, मैं आपको बताऊं, वो सारी दास्तान ट्विटर को सुनाने बैठ गया। पहले ही दिन तो वो बड़े मियाँ मेरी बहन पर रेशा ख़त्मी हो गए। इन पर लोहे के दिल गुर्दे होंगे इनके। सभी महज सोच कर रह गया। दूसरे दिन वो 500 अल्फाज पर मुश्तमिल इश्किया शेरों में लद पल मोहब्बत नामा लिख लाए। खैर मेरी बहन तो है ही नरम दिल। उन्होंने सोचा कि बड़े मियाँ का आखिरी दम है, कहीं इस नज़ा के आलम में इनको सदमा ना पहुँचे। उन्होंने भी इनको मायूस ना किया। जवाबन फलों और सब्जियों के ताज़ा भाव लिख कर भेज दिए। प्याज 12 रुपये किलो, टमाटर 14 रुपये किलो, केले 8 रुपये दर्जन, अनार 30 रुपये किलो, खरबूजे 9 रुपये किलो। अगले खत में वो पुन्नू खान एक अलमिया गज़ल लिख लाए। गप ये मारी के ज़ाती का विश है। हालांकि 2 शेर फराज के, 2 फैज़ के, 2 अमजद इस्लाम अमजद के और 1 नासिर काज़मी का था। बाजी ने जवाबन मसाले वाली बिरयानी की तरकीब लिख मारी। साथ कारमीना की 4 गोलियां भी भिजवा दी। फिर तोहफे तहाइफ की रेलगाड़ी चल पड़ी। बाजी के दिल में मोहब्बत के जज्बात पैदा तो ना हो सके, अलबत्ता ममता के जज्बात ज़रूर बेदार हो गए। बड़ा ख्याल रखने लगी। एक दिन कहने लगी, सर ये मोबी तो बड़ा कूड़ मगज़ है, इसको पढ़ाने के लिए खोपड़ी में उल्लू का भेजा चाहिए। आप जब भी हमारे घर आया करें 2 सेर बादाम खा कर घी का पूरा डब्बा पी कर आया करें। और सर मैं आपको बताऊं, एक दिन तो ज़रूरत से ज़्यादा मेहरबान हो गए। खमीरा तोहफ़ा में पेश किया। बस जी, वो कल्बो दिमाग खबीरा लेकर ऐसे गए कि 4 दिन तक शक्ल देखने को ना मिली। घर में भी सुना था कि बाथरूम के पास ही बिस्तर लगा कर बैठे हैं। मोबी को भी आगे पीछे देखे बगैर बोलने का मर्ज लायक था। पूरा रेडियो गब्स्तान था। कभी कभी तो बगैर स्विच ऑन के ही शुरू हो जाता, जैसे इस वक्त। दूसरी जानिब सभी का बस नहीं चल रहा था कि कानों में उंगलियां ठूस ले। उफ, मैं कहाँ फंस गया। अल्लाह अल्लाह करके मोबी इसको स्टडी रूम तक लाया। सर आप तशरीफ़ रखिए, मैं किताबें ले आऊँ। अपने कमरे से किताबें उठाकर वो टीवी लाउंज से गुजरा। नेहा इत्मीनान से सोफे पर बैठी दही बड़ों को शर्फ़े कबूलियत बख्श रही थी। बाजी सारे ना खा जाना, मेरे लिए भी रख देना, अपने लिए और ले आना। बाजी मैं बहुत दूर से लाया हूँ, इसने पाँव पटक कर कहा। लाला मूसा से लाया है या चक जमीरा गया था, छोड़ूंगा नहीं। वो गुस्से में फूं फूं करता खतरनाक नताइज की धमकियाँ देता चला गया। हेलो नेहा, मैं जुनैरा बोल रही हूँ। क्या कह रही हो? ज़रा जल्दी से घर आओ। क्यों, लड्डू बट रहे हैं तुम्हारे यहाँ? नहीं ना, वो ऑस्ट्रेलवी कैंगरू आने वाला है। आ रही हो? हाँ, साथ में छुरा भी ला रही हूँ, घोंपने के वास्ते। इसने फ़ोन बंद किया। जल्दी जल्दी लिबास तब्दील करके कंघा किया
और लशम पशम ज़ुनैरा के यहाँ पहुँची, छुरी समेत। ये क्या है? आला कत्ल? दिमाग दुरुस्त है तुम्हारा? वो थोड़ी डर गई। अरे गला काटेंगे इसका, रख दो तुम इसको यहाँ। डैडी ने इसको किसी काम के सिलसिले में यहाँ बुलाया है, मगर ऐन वक्त पर वो किसी दोस्त के यहाँ चले गए और मुझसे कह कर गए हैं कि वो आने वाला है। इसको ड्राइंग रूम में बिठाऊँ, इसकी खातिर तवाज़ा करूँ, वो आधे घंटे में आ जाएंगे। खैर तवाज़ा तो हम इसकी ऐसी करेंगे कि याद करेगा। नेहा के दिमाग का कोई शैतानी पुर्जा खिड़खड़ाने लगा। क्या मतलब? मतलब भी समझ आ जाएगा। तुम ये बताओ कि तुमने इससे बिल्कुल बात नहीं की ना? आवाज़ भी नहीं निकाली? नहीं, बस तुम ऐसा करो। वो इसको अपनी बात समझाने लगी। व्हाट ए नाइस आइडिया। वो खुशी से उछल पड़ी। फिर वो भूले भटके से भी इसके दिल में मेरा ख्याल नहीं आएगा। फूफी जान कहाँ है? वो हॉस्पिटल में है, मेरी सबसे छोटी फूफो के यहाँ बेटी हुई है। तुम बैठो, मैं ज़रा चाय बना लूँ। वो उठने लगी। नहीं चाय नहीं, तुम ऐसा करो मेरे लिए गुलाब का शरबत बना लाओ। ज़ुनैरा झट बैठी इसके लिए शरबत बना लाई। यार ज़ुनैरा, इस गुलाब के शरबत को पीने के बाद तो तसव्वुर गुलाब हो जाता है। इसने नशीले लहजे में एक आंख मीच कर कहा तो दोनों खिलखिला कर हंसी। ज़ुनैरा बावर्ची खाने की तरफ दौड़ गई। नेहा अखबार पढ़ने लगी। डोर बेल बजने की आवाज़ पर नेहा समझ गई कि वही होगा। नेहा, वो आ गया है। ठीक है, मैं जाती हूँ। वो दुपट्टा दुरुस्त करती बाहर निकली। दरवाज़ा खोला, वो सामने ही खड़ा था। नेहा ने बड़ी बेतकल्लुफ़ी और दीदा दलेरी से इसका ऊपर से नीचे तक जायज़ा लिया। खैर लंबा तो बेशक था, मगर इतना भी नहीं जितना ज़ुनैरा ने साबित किया था। नौजवान ने अपने सामने खड़ी कासनी रंग के कपड़ों में मलबूस लड़की को देखा जो निकाहों से इसका अल्ट्रासाउंड कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इंसार साहब घर में तशरीफ़ रखते हैं? जी नहीं, वो इस वक्त कहीं और तशरीफ़ रखते हैं। उन्होंने मुझे टाइम दे रखा था, इनको मुझसे काम था। मुझे तैमूर असवंद यार ज़ुबैरी कहते हैं। ये सब कुछ आपको ही कहते हैं? चलिए आप मुझे असवंद कह लीजिए। वो खफीफ सा मुस्कुराया। आइए, डैडी ने कहा था कि आपको बिठा लूँ, वो आते ही होंगे। इसने असवंद को रास्ता दिया। सवाल ये है कि आपको इतना लंबा नाम रखने की ज़रूरत क्या थी? कोई छोटा मोटा नाम नहीं मिला था? मेरा ख्याल है कद से हिसाब से रखा गया है। नेहा इसके कद के पीछे पड़ गई। वैसे अगर आप अपना नाम खुद छोटा सा रखते तो शायद ओवर टाल ना होते। मसलन आप अपना नाम रखते आ टुल्लू। इसने नाम भी तजवीज़ किया। जी टुल्लू? असवंद को बहुत गुस्सा आया मगर लिहाज कर गया। दरअसल मेरी वालदा मेरा नाम तैमूर रखना चाहती थी और मेरे वालिद असवंद यार, यूँ मेरा नाम तैमूर असवंद यार पड़ गया। गालिबन मेरा नाम आपके लिए ज़रूरत से ज़्यादा परेशानी का बाइस है। इसने उलझी निगाहों से इस लड़की को देखा जिसके सारे स्क्रू ढीले थे। मेरे लिए क्यों परेशानी का बाइस होता? मेरी तरफ से आपका नाम चाहे अब्दुल शकूर वल्द महरूम मगफूर होता, भला मुझे क्या? मैंने क्या आपके नाम की तस्वीरें ढूंढनी है? वो तिनक कर बोली। तवील रविश से गुजर कर वो ड्राइंग रूम तक लाई और सोफे पर बैठने का इशारा किया। आप गालिबन इंसार साहब की साहबजादी हैं? जी नहीं, वो मेरे फूफा हैं, मगर मैं इनको डैडी कहती हूँ। ओह, नेहा हैं आप? वो जैसे कुछ याद करता बोला। आपको मेरा नाम कैसे मालूम हुआ? हैरत के मारे वो बेहोश होने को हो गई। दरअसल आप बहुत छोटी सी थी। इंसार साहब कतर से आए हुए थे मेरे वालिदैन से मिलने के लिए। मैं भी इनके साथ था। आप इंसार साहब के पास बैठी थी, इनको डैडी कहकर मुखातिब कर रही थी। मेरे वालिद के इस्तफसार पर इंसार साहब ने बताया कि आप इनकी बेगम की भतीजी हैं, मगर इनको डैडी कहती हैं। मेरी याददाश्त ज़रा अच्छी है और कुछ नाम भी अनोखा सा था तो याद रह गया। वैसे इंसार साहब को आपसे बहुत लगाव है? जी, ये इस वक्त की बात है जब मैं छोटी सी थी। वो मुझे गोद में उठाए फिरते थे। अब मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ कि चाहूँ तो आसमान सर पर उठा लूँ। असवंद इसकी बात पर बेसाख्ता हंस पड़ा। बहुत ह्यूमरस हैं आप। डेंजरस भी हूँ, इसने गोया धमकी दी। क्या करती हैं आप? क्या मशागिल हैं आपके? वो इसकी बातों में दिलचस्पी लेने लगा। खाते पीते हैं और सोते हैं। इसने बेनियाजी से ज़िंदगी का मकसद बयान किया। खूब। पढ़ती हैं या पढ़ चुकी? हम भी ऐसी कर चुके हैं। आगे क्यों नहीं पढ़ा? इल्म के समंदर से तो जितना भी पी लो कम है। आदमी प्यासे का प्यासा ही रहता है। क्या काबिलियत डिग्रियों की मोहताज है? वो बहस करने के अंदाज में बोली। आप दुरुस्त फरमाती हैं। वो थोड़ा सा आगे को झुका। हम हर बात दुरुस्त फरमाते हैं। और ये ज़ुनैरा मनहूस कहाँ मर गई? इसे ज़ुनैरा पर गुस्सा आने लगा जो प्रोग्राम के मुताबिक अभी तक अंदर दाखिल ना हुई थी। क्या कह रही हैं आप? वो इसका दूसरा जुमला सुन न सका। इसी लम्हे बाहर कदमों की चाप सुनाई दी। नेहा समझ गई कि ज़ुनैरा आ रही है। जैसे ही ज़ुनैरा अंदर दाखिल हुई, असवंद की निगाह इसकी जानिब उठी और अगले ही पल वो दीवार पर लगी सीनरी को देख रहा था, मगर नेहा की उकाबी नज़रों से इसकी निगाह की चोरी छुप न सकी और न चमक। बेटे, है तो तू एक नंबर का अदाकार, मगर तू जानता नहीं मैं भी पूरी फिल्म इंडस्ट्री हूँ। इसने असवंद के हर तासुर से आरी चेहरे की तरफ देखते हुए खोल कर सोचा।
زنیرہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی ہوئی سینٹرل ٹیبل کے نزدیک آئی اور ٹرے میز پر رکھی۔ یہ میری پھپھوزاد بہن ہے، زنیرہ انصار، نیہا نے تعارف کروایا۔ آداب۔ شائستگی کا استعمال اس کے خمیر میں شاید ضرورت سے زیادہ ہوا تھا۔ زنیرہ نے کوئی جواب نہ دیا، پلٹ کر نیہا کے قریب آئی اور عجیب و غریب سے انداز میں اشارے کرنے شروع کر دیے۔ جواباً نیہا نے بھی خوب تابڑ توڑ ہاتھ چلائے۔ اسونت حیرت زدہ رہ گیا۔ ابھی وہ دیکھ ہی رہا تھا کہ زنیرہ مڑ کر کمرے میں چلی گئی۔ یہ آپ کی بہن؟ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہنا چاہیے۔ اف اللہ رے توبہ! اس کی بات کے جواب میں کیسی دل خراش قسم کی شکل بنائی تھی۔ وہ تو اسونت مضبوط دل کردے کا بندہ تھا، اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو ابھی کلیجے میں 8 شگاف پڑ چکے ہوتے۔ گونگی بھی ہے اور بہری بھی۔ او نو! اس کو شدید جھٹکا لگا۔ او یس! بڑی مشکل سے کھینچ کھانچ کر تو آنکھوں تک لانے میں کامیاب ہوئی اور مزید ڈرامائی عنصر پیدا کرنے کے لیے سسکیاں بھرنا شروع کی۔ مجھے بے حد افسوس ہوا، اس نے متاسف لہجے میں کہا۔ اس کا دماغ ایک دم گھوم گیا۔ اتنی سنجیدہ، بردبار اور پروکار نظر آنے والی لڑکی اتنے بڑے حادثے سے گزر رہی ہے، اس کو سوچ کر واقعی بہت دکھ ہوا، اور دل جو 2-4 الٹے سیدھے منصوبے زنیرہ کے متعلق بنا کر بیٹھ گیا تھا، وہ الگ دھڑے مار کر رونے لگے۔ کچھ دیر کمرے میں بالکل خاموشی چھائی رہی۔ نیہا نے دوپٹے سے اپنی خشک آنکھوں کو مزید خشک کیا، پھر اٹھ کر اسونت کو چائے بنا کر پیش کی، پھر دوبارہ اپنی اوٹ پٹانگ باتوں سے اس کی چکرائی عقل کو مزید چکرانے لگی۔ انصار صاحب کو آنے میں دیر ہو گئی۔ اسونت مزید انتظار نہیں کر سکتا تھا، وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اچھا، اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اس نے گہری نظر سے نیہا کا جائزہ لیا۔ جی، اگر آپ زندہ رہے تو، اور اگر مرا گئے تو ناممکن، وہ اطمینان سے کہہ رہی تھی۔ کیا کہا؟ اس کا دماغ بگ سے اٹھ گیا۔ وہ لڑکی اس کی سمجھ سے قطعی بالا تر تھی۔ کیا کہا؟ اس کا دماغ بگ سے اٹھ گیا۔ مطلب بھائی ظاہر ہے میں انتقال فرمانے کے بعد جنت میں جاؤں گی، کوئی آپ کی طرح۔ بقیہ جملہ اس نے منمنا کر پورا کیا۔ ویسے بے فکر رہیے، کبھی کبھی جنت کی کھڑکی کھول کر دوزخ کی طرف منہ کر کے آپ کی اور آپ کے خاندان کی خیریت دریافت کر لیا کروں گی، وہ بے حد اخلاق سے بولی۔ معلوم ہوتا ہے پاگل خانے والوں نے آپ کو بغیر علاج کے چھوڑ دیا۔ وہ اس کی بات پر بھنا کر رہ گیا۔ اور آپ کا تو علاج کرانے کے بعد بھی یہی حال ہے، رتی بھر بھی فرق نہیں پڑا۔ وہ بھی تڑ تڑ گولیاں برسا رہی تھی۔ کہہ دیجیے گا انصار صاحب سے کہ میں آیا تھا۔ اس نے نیہا کو کچا چبا جانے والے انداز میں گھورا۔ ہاں نا، کہہ دیں گے۔ خدا حافظ، اسونت نے لفظوں کو چبا کر کہا۔ خدا ہی حافظ، اس نے بھی لفظوں کے ساتھ اسونت کو چبایا۔ وہ تیزی سے باہر نکل گیا۔ نیہا نے دھڑ سے دروازہ بند کیا، واپس آئی تو زنیرہ راستے میں مل گئی۔ چلا گیا؟ وہ ایک ہی چھلانگ میں اس کے قریب آئی۔ ہاں، دفع ہو گیا۔ اپنے ارمانوں کا جنازہ بھی ساتھ لے کر گیا کہ نہیں؟ کوئی نہیں، وہ تو کہہ رہا تھا کہ گونگی بہری لڑکی سے شادی کرنا تو عین ثواب ہے۔ میں تو کسی ایسی لڑکی سے ہی شادی کروں گا تاکہ مرتے ہی مجھ پر جنت کے دروازے کھول دیے جائیں۔ وہ اسے ستانے لگی۔ یہ کہہ رہا تھا وہ؟ زنیرہ کے ہوش و حواس پرواز کر گئے۔ ارے مرنے کے بعد جنت کے دروازے اس پر کیا کھلیں گے؟ میں زندگی میں ہی دوزخ کے دروازے اس پر کھول دوں گی، اس نے تیر سے کہا اور نیہا کی طرف دیکھا۔ اور پھر یہ عالم تھا کہ نیہا آگے آگے اور زنیرہ ہاتھ میں چپل لیے اس کے پیچھے پیچھے تھی۔ یہ نیہا میری بیٹیوں کا رشتہ نہیں ہونے دے گی؟ تائی اماں کی غصے بھری آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ اس وقت لون میں درخت کے نیچے بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ تائی اماں کے کمرے کی کھڑکی لون کی طرف کھلتی تھی۔ کیوں، کیا ہوا؟ یہ تایا ابا تھے، صغیر صاحب کی بیگم آئی تھیں اپنے بیٹے کے لیے، وہ نگمانہ کے لیے تھیں پسند۔ وہ نیہا کو کر گئی، فرما گئی کہ آپ نے تو سب ہی بچیوں کی شادی کرنی ہے، ہمیں تو آپ کی بھتیجی پسند ہے۔ نیہا نے اپنے سر پر ہاتھ مارا۔ ہائے اللہ، وہ صغیر صاحب کی بیوی، اس احمق عورت نے یہ بات کہہ دی۔ میرے اللہ، عقل کی اندھی تو وہ مشکل سے ہی لگ رہی تھی، آنکھوں سے بھی پیدل تھی کیا؟ اسے اچھی طرح یاد تھا وہ اس دن دوپہر میں سو رہی تھی، لائٹ چلی گئی تو شدید گرمی کے باعث اس کی آنکھ کھلی، کچی نیند سے اٹھی، آنکھوں میں خمار، چہرے پر جھنجھلاہٹ کے آثار۔ جانا وہ لاؤنج میں چاہ رہی تھی، غلطی سے ڈرائنگ روم میں گھس گئی، پہلے سائڈ ٹیبل سے ٹکرائی، وہ ہلنے ڈلنے لگی، اس کم بخت کو سیدھا کر کے مڑی تو اندر آتی رومی کے بازوؤں میں، پھر ایک طرف دھکیلا تو صوفہ بیچ میں اڑ گیا۔ اس کو جو لات رسید کی تو اپنے ہی پاؤں پر چوٹ کے باعث وہ ایک ٹانگ پر ناچتی ہوئی صوفے پر ٹک گئی۔ خمار آلود آنکھوں سے سامنے بیٹھی خاتون کو دیکھا، بلکہ گھورا، سلام بھی جوڑا، بلکہ منہ پر دے مرا۔ اس کے بعد چھوٹے منہ بھی نہیں پوچھا کہ کون ہے، کہاں سے آئی ہے، کیوں آئی ہے۔ ایسی تو اس نے حرکتیں کی تھیں، پھر بھی یہ کہہ گئی کہ نیہا پسند ہے۔ آخر وہ میری کس بات پر لٹو ہو گئی؟ اس نے ناک پر انگلی رکھ کر سوچا۔ ضرورت میری خمار آلود آنکھوں میں ڈوب گئی ہوں گی، مگر میری آنکھیں تو خمار آلود نہیں ہیں، وہ تو نیند کی وجہ سے ہو رہی تھیں۔ اب یہ بات اس عورت کو کون سمجھائے؟ پہلے ہی میں تائی اماں سے کم بری تھی جو یہ دنیا شوشہ چھوڑ گئی، غلطی میری ہی تھی، کیا ضرورت تھی اس عورت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سلام کرنے کی؟
हाँ, इस दिन में नहाए बगैर चोटी बांधे ही सो गई थी। लंबे बाल जब इसके चेहरे का अहाता करते तो एक पुरस्कार झंप इसके चेहरे पर आती। सुलत तो यही कहता था। इसे तो आज तक नजर नहीं आई थी वो पुरस्कार किस्म की कैफियत। इन साहिबा को नजर आ गई होगी। खैर, करके देखें। वो अपने बेटे की मुझसे शादी, अपने बाल कटवा लूंगी और इनके साहबजादे को भी गंजा कर दूंगी। जैसे वो खुद थी वैसे ही सोचती और वैसे भी इसके अजाइम। इसने फिर अंदर की तरफ कान फिट किए। ताई अम्मा की पुरजलाल आवाज़ बदस्तूर आ रही थी। और इससे पहले वो हुमायूं की बहन आई थी अपने भाई के लिए। इस अल्लामारी ने तो नगमाना को देखा भी ना था। नेहा को देख कर ही बोली कि हमें तो बस यही चाहिए। जी चाहा मुंह तोड़ दूं इसका। तो तोड़ा क्यों नहीं। और बस नहीं चल रहा था कि इस कमबख्त नेहा का गला काट दूं। आय हाय, जैसे मैं छुरी तले आ ही जाती। इसी हुमायूं की बहन का ना काट दिया और साथ में इस चप्पू हुमायूं का भी। वैसे दीदे फाड़ फाड़ कर देख रहा था जैसे इससे पहले कोई लड़की ना देखी हो। मैं तो कहती हूँ इस मुसीबत नेहा को यहाँ से निकाल बाहर करो। क्या मतलब? ताया अब्बा हमेशा की तरह अकल से पैदल थे। मतलब ये कि किसी के भी साथ इसकी शादी कर दो। जब तक जी यहाँ है मेरी बच्चियों के घर नहीं बस सकते। ठीक है, मैं बात करूँगा जावर से। जावर से क्यों? ताई अम्मा हैरत से बोली। भाई, भाभी जान ने मुझसे मरते दम कहा था कि जावर की शादी नेहा से हो जाए। ए लो, मुझे खबर ही नहीं। दूसरी जानी बाहर बैठी नेहा का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। आय हाय, क्या नेहा की शादी इससे करोगे जिसके ना दिन का पता और ना रात का? फिर कदर तौक़ुफ़ के बाद दोबारा बेनियाजी से गोया हुई। खैर मुझे क्या, कौन सा मेरी बेटी इसके पल्ले पड़ रही है जो मैं फ़िक्र करूं। नेहा मेरी तरफ से जहन्नुम में जाए मुझे परवाह नहीं। नेहा का जी चाहा कि ताया अब्बा आगे से कुछ कहें कुछ बोलें। इसकी हमायत में एक लफ्ज़ प्यार मोहब्बत का, मगर वहाँ खामोशी थी, तवील खामोशी। और हाँ सुनो, एक बात और करनी थी। ताई अम्मा हाथ तकिए के कवर पर रखते बोली। ज़रा सुलत को तो टटोलो। क्या मतलब? मजाल है तुम्हारी समझ में कोई बात आ जाए। हर दफ़ा खोल खोल कर बयान करनी पड़ती है। मैं चाह रही थी कि अगर नगमाना की शादी सुलत से हो जाए तो क्या बुरा है। लड़का हमारे सामने का है। इसका स्याह सफ़ेद हमको मालूम है। अपना बिजनेस करता है, संजीदा तबीयत का है। फिर ये कि मेरी बच्ची कहीं जाएगी भी नहीं, मेरे पास रहेगी। अब क्या अपने मुंह से सूलत से कहूँ कि मेरी बेटी से शादी कर लो? ताया अब्बा का लहजा हमेशा की तरह सर्द था। गर्मी दिखाने की तो उन्होंने कोशिश भी ना की। और अगर कभी की भी होगी तो ताई अम्मी ने झट दोजक की गर्मी से आशना करवा दिया होगा। तुम तो रहने दो, मैं खुद ही देख लूँगी सूलत को। तुमसे तो ज़िंदगी में कुछ ना हुआ। ताई अम्मा शदीद खफा होकर उठ गई। वैसे ताई अम्मा और ताया अबू की गुफ्तगू चाहे किसी भी मौजू पर हो, इख्तिताम ताई अम्मा किसी जुमले पे होता कि तुमसे तो ज़िंदगी में कुछ ना हुआ। उधर घास पर बैठी नेहा जल्जलों की जद मरा गई। ताई अम्मा तो धमाका करके जा चुकी थी। इसकी खोपड़ी में अभी तक धम धम हो रही थी। कैसा बम गिराया था उन्होंने। वो और जाविर। खैर सुलत का तो कोई मसला ना था। नगमाना में भला क्या कमी थी। इन दोनों की शादी हो जाती तो किसी का कुछ ना बिगड़ता, मगर इसको जावर से शादी करके क्या मिल जाता यार अब। और मेरी ज़िंदगी में कितने तारीख मोड़ आएंगे, इसने वहशत ज़दा होकर सोचा। जावर अलवी जो रोज़े इश्क का एक बाब बंद करता एक खोलता, जिसका दिल शहरा आम था, लड़कियाँ आ रही हैं जा रही हैं, जिसकी सुबह किसी के साथ होती और शाम में किसी के नाम, जो एक औरत की बेवफाई का बदला सारे ज़माने की औरतों से ले रहा था। जाविर अलवी जिसने शहर के एक मारूफ सनतकार की बेटी से जज्बों की तमाम तर सदाकतों के साथ मोहब्बत की। इस लड़की ने जाविर को अपनी उंगली के इशारों पर नचाया और जब नचाते नचाते उंगली थक गई तो अपनी उंगली आज़ाद करवा ली। अपनी मोहब्बत का ताज किसी और के सर पर रख कर इसे सरताज बना लिया। जाविर का दिल कितने हिस्सों में तकसीम हुआ इसे खुद भी अंदाज़ा ना था, मगर अब इसके टूटे दिल का इंतकाम वो ले रहा था। वो फ्लाइट इंजीनियर था। हवाओं में होता तो जहाज़ इसकी उंगलियों की हरकत पर हरकत करते, ज़मीन पर होता तो लड़कियां इसकी निगाहों की हरकत पर हरकत करती। वो पुरकशिश और खूबरू था, अपने तरकिश के तमाम तीरों से वाकिफ़, जानता था कि कौन सा तीर का इस्तेमाल किस वक्त करना है। अपने मखसूस हल्के में वो लेडी किलर के नाम से पहचाना जाता। इसका एक ही मशगला था, नन्हे नन्हे मासूम दिलों को पाँव के नीचे रखना और फिर इन पर से टहलते गुजर जाना। नेहा के नज़दीक मर्दों की वो कौम सबसे बदतरीन थी जो औरत के तकद्दुस का ख्याल किए बगैर इसकी पाकीज़गी को आलूदा करे, चाहे निगाहों से चाहे लफ्ज़ों से। औरत शर्मो हया के बगैर औरत नहीं होती। इसी तरह बेझिझक और बेबाक किस्म के मर्द भी नापसंदीदा समझे जाते हैं। हया औरत को हुस्न बख्शती है तो बाज़ मौक़ों पर झिझक भी मर्द को बावकार बनाती है। और जाविर अलवी वो तो बेबाक किस्म की भी 100% डिग्री था। नेहा के नज़दीक सख्त नापसंदीदा। मैं हरगिज़ जाविर भाई से शादी नहीं करूँगी। इसी लम्हे इसके जहन में सुलत और नगमाना घूम गए। इससे हंकारा भरा।
تو تائی اماں نگمی کی شادی سولت سے کرنا چاہتی ہیں۔ آئیڈیا تو برا نہیں، اگر ایسا ہو جائے تو کیا حرج ہے؟ وہ اٹھی اور کمان پر سوار ہو کر تیر کی طرح سولت کے کمرے میں جا دھمکی۔ وہ آفس سے تھکا ہارا آیا تھا۔ نیہا نے کھڑکی پر سے پردے ہٹا کر سورج کی خدا حافظ کہتی کرنوں کو اندر آنے دیا، پھر سولت کے اوپر سے چادر کھینچ لی۔ اے سولت، اٹھو۔ سولت کے کان پر جوں تو نہیں رینگی اور وہ ویسے ہی بے ہوش ہو کر سونے کا عادی تھا۔ ارے اٹھ بھی جاؤ نا، کیا ہے؟ وہ کسمسایا، پھر بے خبر ہو گیا۔ اف توبہ ہے، کتنی گہری نیند سوتے ہو، مردے اٹھ جائیں مگر تم نہ اٹھو۔ مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ سولت کو اس کے ڈسٹرب کرنے پر خار آ گیا، سرخ سرخ آنکھوں سے گھورنے لگا۔ 1000 دفعہ کہا ہے میرے کمرے میں بغیر دستک دیے مت آیا کرو۔ ارے کبھی موت کے فرشتے بھی دستک دے کر آتے ہیں، وہ اترائی۔ خیر میں یہ کہنے آئی تھی کہ نگمی سے شادی مبارک ہو۔ کیا کہا؟ سولت کی نیند اڑ گئی۔ کہنے سننے کی بات چھوڑو، فوراً سے پیشتر ہفتے بھر کے لیے سجدے میں گر جاؤ کہ تم کو نگمی جیسی اچھی لڑکی مل رہی ہے، اس نے حکم صادر کیا۔ نیہا، تم کیا فضول بکواس کر رہی ہو؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ نیہا نے اس کو تائی اماں کے عزائم سے آگاہ کیا۔ ناممکن، میں ان کی بیٹی سے ہرگز شادی نہیں کروں گا۔ واہ جی واہ، میری اپنی بھی مرضی ہے کہ نہیں؟ وہ ہمارے غصے کے لب کاٹنے لگا۔ آخر تائی اماں نے مجھے سمجھا کیا ہے؟ داماد، نیہا پٹ سے بولی۔ شٹ اپ نیہا پلیز، یہ جو تائی اماں کے دماغ میں فطور آ گیا ہے تم اس کو باہر نکالو۔ یہ کیا شوشہ چھوڑ دیا انہوں نے؟ فکر نہ کرو، آج شوشہ چھوڑا ہے، کل انشاءاللہ آپ توپ کا گولا چھوڑیں گی، شادی کی تاریخ طے کر دیں گی۔ میں ہرگز نگمی سے شادی نہیں کروں گا، وہ دھاڑا۔ آہستہ بولو، کہیں نگمی نہ سن لے۔ سنتی ہے تو سن لے، میں ڈرتا نہیں، کوئی وجہ بھی تو ہو۔ وجہ کافی دراز قد ہے، سولت کا لہجہ معنی خیز تھا۔ اوہ، اس کا او اتنا لمبا تھا کہ سولت کو اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر او بند کرنا پڑا۔ کون ہے وہ؟ بتا دوں گا، سب کچھ بتا دوں گا، تم سے نہیں کہوں گا تو کس سے کہوں گا؟ مگر پہلے اس مصیبت سے میرا پیچھا چھڑواؤ، تائی اماں کے دل سے کسی طرح میرا خیال نکالو، وہ لجاجت سے بولا۔ اوکے، وہ نرمی سے مسکرائی اور باہر آ گئی۔ تائی اماں نیٹنگ میں مصروف تھی، لان کی کھڑکی کھلی تھی، انہیں امبر کی آواز سنائی دی۔ نیہا باجی، آپ یہاں بیٹھی ہیں اور میں آپ کو ڈھونڈ رہی ہوں۔ نیہا، جو گوتم بدھ کی نقل اتار رہی تھی، کچھ نہ بولی۔ باجی، اس نے اس کا کاندھا ہلایا۔ کیا ہو گیا ہے؟ سکتہ؟ وہ کیوں؟ اس نے کوئی جواب نہ دیا، پھر سکتے میں مبتلا ہو گئی۔ بھائی صحیح طرح بتائیں نا، وہ جو تمہارے بھائی صاحب ہیں نا، وہ دن دہاڑے دیدہ دلیری سے بیچ چوراہے میں خاندان کی ناک کاٹنے پر تلے ہیں۔ کیا مطلب؟ امبر کچھ نہ سمجھی۔ موصوف عشق کے سمندر میں گوتے کھا رہے ہیں، اس نے بیٹھے بیٹھے گوتے کھائے۔ ہائے نہیں، امبر نے دل تھاما۔ جی ہاں، میں مان ہی نہیں سکتی، بھائی جان کو تو عشق کے ہجے نہیں آتے۔ نیہا نے جل کر نقل اتاری۔ وہ تو کسی عاشقی کے انسٹیٹیوٹ سے فارغ التحصیل معلوم ہوتے ہیں۔ آپ کو کیسے پتہ چلا؟ امبر کے لہجے میں شک تھا۔ وہ زنیرہ کی سہیلی ہے نا بیلا، میں جس کے گھر گئی تھی، وہ اپنے بھانجے کو لے کر چلڈرن پارک جا رہی تھی، میں بھی اسی کے ساتھ چلی گئی۔ وہاں جناب سولت صاحب پھولوں کے سائے تلے براجمان اپنی ممتاز محل کو تاج محل کا نقشہ سمجھا رہے تھے، جو غالباً وہ اس کو تحفے میں بنا کر دیں گے اور خود اس میں دفن ہوں گے اور اس کو بھی کریں گے۔ سچی؟ امبر کو یقین نہ آیا۔ تو اور کیا، غضب خدا کا، حیا کو تو اس نے بیچ کر شاید مونگ پھلیاں کھا لی، چیک کر بیٹھا ہے اس سے اور اسے گانے سنا رہا تھا۔ تیری پیاری صورت کو کسی کی نظر نہ لگے، چشمے بد دور، دفعہ دور، اسے دان کچکچائے۔ کیسی ہے وہ لڑکی؟ امبر کے لہجے میں اشتیاق جھلکنے لگا۔ جواباً نیہا نے ایسا نقشہ کھینچا کہ امبر لڑک کر زمین پر گر گئی، پھر جو بغیر آنسوؤں کے دھاڑے مار مار کر روئی۔ اللہ توبہ، اتنی کالی ہے کیا؟ اور کیا، دن میں بھی مشکل سے نظر آ رہی تھی، نیہا مایوسی سے بولی۔ اور بھائی جان کہہ رہے تھے کہ تیری پیاری صورت کو کسی کی نظر نہ لگے، یہ کیوں نہ کہہ دیا کہ میری کالی کلوٹی کے نخرے بڑے؟ ارے خدا کی مار پڑے، نیہا بلبلائی۔ ہائے اللہ، میری سہیلیاں کیا کہیں گی؟ امبر کے بھائی کے منہ پر آنکھیں نہیں تھیں کیا؟ اور کیا کہہ رہے تھے وہ اس کلو سے؟ اور نیہا سوچنے لگی۔ ہاں، اور کہہ رہا تھا میں تمہارے لیے آسمان سے تارے توڑ کر لاؤں گا۔ پھر ایک دم لہجہ بدل کر بولی، ویسے امبر، میں سوچ رہی ہوں کہ اگر سولن اس کلن کے لیے تارے توڑنے آسمان پر گیا تو میں بھی اپنے لیے 2 درجن منگوا لوں گی۔ تم منگواؤ گی؟ اگر آپ منگوائیں گی تو میں بھی منگوا لوں گی، مگر زیادہ نہیں، صرف 4، 2 اپنے لیے اور 2 مینو کے لیے۔ اس نے اپنی عزیز جان دوست کا نام لیا۔ اس سولت بے مروت کو دیکھو، اس کو گھر میں نگمانا نظر نہ آئی، میں نے سوچا تھا کہ دونوں کی آپس میں شادی ہو جائے۔ نیہا نے گردن اونچی کر کے اندر کھڑکی میں جھانکنے کی کوشش کی۔ تائی اماں وہیں بیٹھی تھیں، بیٹھی کیسے نہ رہتی، وجود میں غیظ و غضب کے طوفان اٹھ رہے تھے۔ میں نے بھی یہی سوچا تھا، مگر یہ کون کلو پری میرے پیچھے پڑ گئی؟ یا رب، اس کالی کلوٹی کو اور کالا کر دے۔ اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کی۔ آمین، نیہا نے صدقے دل سے کہا۔
बाजी, आप भाई जान को समझाएं वो इससे शादी ना करें। अंबर को तो इसकी सूरत का तस्वुर करके उबकाइयाँ आ रही थीं। तुम फिक्र न करो, करके तो देखे वो इससे शादी। मैंने भी मुंह दिखाई में 500 जूते ना मरे तो नेहा नाम नहीं। 2-3 दिन तक नेहा को ताई अम्मा के रद्द अमल का बिल्कुल इल्म ना हो सका। जुम्मा वाले रोज ताई अम्मा ने खुशखबरी सुनाई कि उन्होंने अपने दूर परे के भांजे को करीब लाने के लिए इसकी मंगनी नगमी से कर दी। सुनकर तो नेहा को अच्छू लग गया। वो जल्दी से पानी के गिलास पर झुक गई। बस सिर्फ 3 दिन में वो तो ताई अम्मा के सर से सूलत का भूत उतारने के लिए 3 महीने का मंसूबा बना चुकी थी। इसी रात रिवॉल्विंग रेस्टोरेंट में खुशगवार माहौल में खाना खाते हुए जब नेहा ने सूलत से दराज कद के बारे में पूछा तो एकदम खिलखिला कर हंसा। अगर मैं कहूँ कि वो तुम हो तो मेरा जूता होगा और तुम्हारा सर, और बचाने वाला कोई ना होगा। इसने इत्मीनान से कहा। क्यों कि मैं तुमसे शादी के बारे में नहीं सोच सकता। खुदा झूठ ना बुलवाए तो 10,000 बार तो मैं कह चुका हूँ कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। शहर का कोई होटल, कोई पार्क, कोई तफरीह गाह ऐसी नहीं जहाँ बैठकर मैंने तुमसे इजहार मोहब्बत ना किया हो। आंखों में ग्लिसरीन लगाकर तुमको हिजर की रातों की तफसील सुनाई है। तुम्हारा दिल मोम करने के लिए अलमिया गानों का हिफ्ज किया। जुबान से चाहे तुम कितनी बकवास कर लो, मगर मैं जानती हूँ कि मुझ पर उठने वाली तुम्हारी नज़र में और अंबर पर उठने वाली नज़र में ज़रा बराबर फ़र्क नहीं, और मैं तुम्हारी ज़ुबान पर नहीं तुम्हारी आंखों पर एतबार करती हूँ। वह संजीदगी से बोली। सूलत यक तक इसे देखे गया, फिर होले से बोला। नेहा, मेरा दिल सुनैरा की दायमी रिफाकत की आरजू करने लगा है। अगर वो मुझे इस हद तक पसंद ना होती तो मेरा पहला इंतखाब तुम ही होती। तुमसे शादी करके मैं बड़ी खुशी से शोहदाए शादी में शामिल होता। इसने शरारत से कहा। क्या बात है नेहा, कुछ बोलो। तुम गधे, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। खुशी से भरपूर तासुर से इसकी आंखें चमकने लगी। ओ माय गॉड, मुझे यकीन नहीं आ रहा। तुमने मुझे इसी दिन क्यों नहीं बताया जब पहली बार तुमको वो अच्छी लगी थी कि तुम इससे शादी की आरजू करने लगे। मुझे खुद नहीं पता चला, वो मुंह लटका कर बोला। तो आगाही के रास्ते कब खुले। मेरा ख्याल है वो अचानक ही मेरे दिल में गिर पड़ी। वो मासूमियत से बोला। खूब, पाँव तुम्हारा फिसला है और गिर वो पड़ी। नेहा ने घूरा। वैसे नेहा, एक बात तो बताओ, जुनैरा मेरे बारे में कैसे ख्यालात रखती है। तुम लड़कियों को समझते क्या हो। हम लड़कियों का दिल शहराए आम नहीं होता, बंद गली की मानिंद होता है, और इस बंद गली में वो आता है जिसके पास शरई परमिट होता है। कज़न और सजन में बहुत फ़र्क होता है मेरे दोस्त, ज़मीन और आसमान का फ़र्क। और सूलत मियाँ, तुम बहरहाल इसके मियाँ नहीं। सूलत एकदम झीम गया। मेरा ये मतलब नहीं था, वो खजालत से बोला। फिर जल्दी से बात बदली। तुम्हारा क्या ख्याल है, मुझे खुद फूफा जान से बात करनी चाहिए ना। ओए अल्लाह, क्या अपने मुंह से कहोगे कि फूफा जान, मुझे आपकी बेटी का हाथ दरकार है, वरना ज़िंदगी बेकार है। गज़ब खुदा का, अकल का तो तुम में पहले फुकदान पाया जाता था, इश्क ने तो हवा सल्ब कर दिए। नेहा ने इसकी अकल पर मातम शुरू किया। उफ़ो, मैंने ये कब कहा है, तुम तो पीछे ही पड़ जाती हो। ताया अब्बा से कहूँगा, वो ही फूफी जान से बात करेंगे, मगर जल्दी ही करना। एक ऑस्ट्रेलवी कैंगरू इस पर बार बार इसके घर के चक्कर लगा रहा है। वो सूलत को तैमूर असफन जार के बारे में बताने लगी, जिस पर जुनैरा की पोल खुल चुकी थी, क्योंकि एक दिन इसने इंसार साहब से बात करने के लिए घर फ़ोन किया तो जुनैरा बेगम ने उठाया और बड़े मज़े से बताया कि वो जुनैरा इंसार बोल रही है। अगले ही दिन असफन साहब अपने बाप को लेकर दोबारा इसके घर पहुंच गए। हद हो गई, अभी हीरो आउट ऑफ स्क्रीन है और विलन की एंट्री हो गई। सूलत ने बुरा सा मुँह बनाया। वो विलन नहीं है, बड़ी ऊंची शय है, हर लिहाज से जुनैरा के लिए मौजू है। ऐसा ना हो डैडी जुनैरा का हाथ इसके हाथ में दे दें और आप खाली हाथ रह जाएं। कुछ भी हो, असवंत नेहा को पसंद आ गया था। मेरे अंदर रकाबत की आग लगाने की कोशिश मत करो, मैं जल्दी ही जुनैरा को प्रपोज कर रहा हूँ। ऐसी की तैसी इसकी, खुदा जाने कहाँ से बीच में टपक गया। सूलत साहब बगैर असवंत से मिले ही इसके दुश्मन हो गए। जाविर लॉन में बैठा शाम की चाय मैदे में उतार रहा था, साथ साथ इसकी निगाहें अखबार की सुर्खियों से बिखेर रही थीं। नेहा ने अपने कमरे की खिड़की से झांक कर इसे देखा। सोची समझी बातों को जहन में दोहराने लगी। अव्वल तो इसको यकीन था कि जावर इनकार कर देगा, मगर बिलफर्ज महाल अगर इसने हाँ के रास्ते पर कदम रखा तो इसके नतीजे में ज़मीन किस तरह खींचनी है, नेहा ने इसके लिए अपने आप को तैयार कर लिया। अस्सलाम वालेकुम जाविर भाई। नरम लहजा। वालेकुम अस्सलाम। खुश्क लहजा। इसके लहजे पर इसका दिल बाग बाग हो गया। अगर खुदा न खास्ता नरम और अपनायत भरा होता तो इसके दिल को धक्का लगता। मैं यहाँ बैठ जाऊँ? मर्जी है। बेनियाजी से शाने उचकाए गए। आप फ़्लाइट लेकर कहाँ गए थे? न्यूयॉर्क। कब आए? कुछ देर पहले ही आया हूँ। हैरत अंगेज़ तौर पर सवाल का जवाब मिल गया। अब कि आपको कुछ ज़्यादा दिन नहीं लग गए, 3 हफ्ते बाद आए हैं। इतने मसरूफ़ रहते हैं कि कभी कभार दिखाई देते हैं। बहुत शौक़ है मुझे देखने का, तीखे चतुनों के साथ फरमाया गया। अजी अस्तगफिरुल्लाह, मैं क्यों अपनी आंखों की दुश्मन होने लगी? वो हत्थे से उकड़ गई। मामला भी उल्टा होने लगा था। क्या बात है?
बड़ी देर से मुझे घेरने की कोशिश कर रही हो, कोई ख़ास बात है? कोई ख़ास बात नहीं, मैंने सुना है कि ताई जान की ख्वाहिश थी कि आपकी शादी मुझसे हो जाए। व्हाट नॉनसेंस, दिमाग तो दुरुस्त है तुम्हारा। इसने प्याली मेज़ पर पटकी। किसने कहा है ये? ताया अब्बा ने, वो झट से बोली। जाबिर के रद्द अमल पर इसका दिल डिस्को करने लगा। चचा जान से मैं खुद निपट लूँगा। और तुम नेहा साहिबा, मेरे बारे में किसी खुशीफहमी में मुब्तला मत रहना। कभी भी नहीं, तौबा। इसने सादतमंदी से कानों को हाथ लगाया। चिढ़ है मुझे तुमसे, सख्त नापसंद करता हूँ तुमको। वो गुस्से में खोल रहा था। खुदा की कसम, मुझे भी आपकी शक्ल सख्त जहर लगती है। अक्सर जी चाहता है आपका गला दुबा दूं। एक दफ़ा तो मैंने आपको जहर देने की कोशिश की थी, मगर सारा प्लान फेल हो गया। मगर खैर कोई बात नहीं, फिर कभी सही। मारिया खुशी के इसकी समझ में नहीं आया कि वो अपने जज्बात कैसे कंट्रोल करे। बस चलता तो जाविद के सर चढ़ कर धमाल शुरू कर देती। फिर जब ताया अब्बा इस सिलसिले में आपसे बात करेंगे तो आप इनकार कर देंगे ना? दो टोक इनकार। बल्कि मैं अभी जाता हूँ चचा के पास, लगाता हूँ इनके होश ठिकाने। वो तैश में बोला। तो फिर जाए ना, चाहते क्यों नहीं? मेरा मुंह क्या देख रहे हैं? नेक काम में भला देर कैसी। वो इसके सर पर जा खड़ी हुई और लगी इसका हाथ पकड़ कर अंदर की जानिब घसीटने। इसकी इस हरकत पर जाविर अपनी जगह खड़ा हो गया। इसका हाथ अभी तक नेहा के हाथ में था। वो भुन्ना कर रह गया। इसका गुस्सा 7वें आसमान की तरफ फ्लाई कर गया। ओ माई गॉड, मैं पागल हो जाऊंगा। इंशाल्लाह, नेहा ने सदके दिल से कहा। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो धाड़ा और झटके से अपना बाजू छुड़वाया। नेहा ने अंदर की जानिब दौड़ लगाई। उफ, इस चक्करबाज लड़की से शादी, क़यामत तक नहीं। वो गुस्से में फूं फूं करता अपने कमरे में घुस गया। नेहा हस्बे मामूल तूफान एक्सप्रेस में सवार स्टडी रूम में दाखिल हुई। सर, बात सुने। वो मोबी के ट्यूटर के सर पर जाकर खड़ी हो गई। सभी ने चौंक कर निगाहें उठाईं। पहले इस बलाए जान और फिर इसकी गोद में सवार 3-4 माह के बच्चे को देखा, जो रोने के सिलसिले में किसी आलमी मुकाबले की तैयारी में मसरूफ़ था। सर, मोबी को तो ताई अम्मा ने दही लेने भेजा है। आप ज़रा ऐसा कीजिए कि इस बच्चे को संभालिए, मैं अभी आती हूँ। जी, मैं संभालूं? वो भौंच कर रह गया। मगर इतनी देर में नेहा बच्चे को इसकी गोद में पटक कर वापसी की तूफानी एक्सप्रेस में सवार हो गई। बच्चा सभी की गोद में आकर मजीद खुशू खजू से रोने लगा। सभी बुरी तरह घबराया। वैसे भी वो बच्चों को चुप करवाने के तमाम तरीकों से ना वाकिफ था। सख्त ना तजर्बाकार, और इतनी बुरी घड़ी इसके सर पर आ गई। इसे पसीना आने लगा। मेरे खुदा, मैं क्या करूं? भाई चुप हो जा, अल्लाह के वास्ते। इसने बच्चे के आगे हाथ जोड़े, मगर बच्चा भी शायद चंगेज़ खान की नस्ल से था, रहम करने पर तैयार न था। उफ खुदाया, ये चुप कैसे होगा? इसने बच्चे को हिलाया जुलाया, ऊपर नीचे किया, नाक कान मरोड़े, मगर वो कहीं से ऑफ ना हुआ। लोरी तो इसको आती न थी। कौमी तराना ही सुनाने की कोशिश की, मगर मजाल है जो ज़रा नशरियाती राब्ते में खराबी पैदा हुई हो। इसके तो हाथ पांव फूल गए। बच्चे को कांधे से लगाकर पूरे कमरे में मार्च पोस्ट शुरू कर दिया। इसी वक्त नेहा अंदर आई। ये मुझसे चुप नहीं हो रहा। बच्चे ने इसके हौसान बिल्कुल ही खता कर दिए थे। वो बेहद परेशान लहजे में बोला। इसने बच्चे को, जो इसकी गोद में तकरीबन तय हो चुका था, नेहा को थमाने की कोशिश की। अरे ये क्या कर रहे हैं आप? बच्चे की गर्दन ढलकी जा रही है, सही तरह पकड़े ना। ओ फल्ला, मैं कहाँ जाऊँ? आप तो अनाड़ी हैं। हाँ नहीं तो लेके बच्चे को मोड़ तोड़ कर रख दिया। कोई हमारा थोड़ा ही है। तो क्या किराए पर ले रखा है? जी नहीं, बराबर वाले पड़ोसियों का है। इसने बच्चे के मुंह में फीडर दिया तो इसका बाजा बंद हुआ। सभी ने सुकून का सांस लिया, मगर दूसरी जानिब नेहा का बाजा बजना शुरू हो गया। अल्लाह की पनाह, आपने तो हद कर दी। एक ज़रा सा बच्चा नहीं संभाल सके और दुनिया में आप क्या करेंगे? उफ, वो कितनी बदनसीब लड़की होगी जो आपके बच्चे की माँ बनेगी। इसने सख्त तासुब से कहा। आपको क्या पता लड़कियां कितनी कमज़ोर दिल होती हैं, खासकर अपने बच्चे के मामले में। बच्चों के साथ साथ खुद भी रोना शुरू कर देती हैं। आप ये बताएं कि अगर आपकी बीवी और बच्चा दोनों एक साथ रोना शुरू कर दें तो आप किसको संभालेंगे, बीवी को या बच्चे को? उफ, नेहा ने सर पीट लिया। सभी ने बगौर नेहा को देखा। माज़अल्लाह, ये मोबी की बहन खुदा जाने क्या चीज़ है। कतई तौर पर समझ से बाहर है। चलता फिरता ड्रामा, वो भी एक्शन से भरपूर, मार धाड़ किस्म का शाहकार। पता नहीं इंसान भी है या कोई जिन्नाती मखलूक। इसे शक हो चला था। ऐसी बात नहीं थी कि सभी कोई अहमद बेवकूफ़ या हमन्ना किस्म की कोई चीज़ था। अच्छा खासा खुद एतमाद, बुर्दबार, संजीदा, सुलझी हुई तबीयत का तालीम याफ्ता नौजवान था। मगर नेहा हर दफ़ा कुछ इस अंदाज से हमला आवर होती कि इससे पहले वो अपने गोला बारूद का इस्तेमाल करे, नेहा कश्तियों के पुश्ते लगा चुकी होती। वो जुनैरा के घर से अभी अभी लौटी थी। बाहर नगमी का मगज़ चाटने के बाद वो अपने कमरे में जाने लगी कि गैलरी में खड़े सूलत ने इसे आवाज़ दे डाली। क्या है? यहाँ आओ, फरमाओ। तुम जुनैरा के घर गई थी?
कभी खुदा का नाम ले लिया करो, हर वक्त जुनैरा जुनैरा करते हो। नेहा ने इसे शर्मिंदा करने की कोशिश की, मगर सूलत भी 500 ढीठों के मरने के बाद मुतबादिल के तौर पर पैदा हुआ था। बगैर इसकी बात का नोटिस लिए बोला, जुनैरा से बात की तुमने मेरे सिलसिले में? की थी। फिर क्या? वो शादी से इनकार कर रही है। क्या? दिमाग तो दुरुस्त है इसका। दुरुस्त है, जब भी तो इनकार कर रही है। बुराई क्या है मुझ में? बुराई ये है कि तुम में हर किस्म की बुराई है। तुम इसे समझाओ कि वो मुझसे शादी से इनकार ना करे। मुझ जैसा इसे सारे ज़माने में नहीं मिलेगा। हाँ, मैंने इससे कहा कि तुम जैसा दो पाया इसमें सारी खसूसियात चौपाइयों की हैं, इस पूरे कुर्रे अर्ज़ पर नहीं पाया जाएगा। और तुमसे शादी से इनकार करके वो कुफराने नेमत कर रही है, मगर इसके कानों पर जूं नहीं रेंग रही। नेहा ने तासुफ से ख़राब शक्ल बनाई। अरे मैं मर जाऊँगा। कोई नई बात नहीं, तुम तो हर लड़की के बगैर मर जाते हो। तुम्हारा क्या है, जुनैरा के बगैर भी मर जाओगे। बकवास मत करो नेहा। सूलत ने मुंह फेर लिया और बाहर सड़क पर लगे नीम के दरख्त को घूरने लगा। सूलत? नेहा ने मुस्कुराकर इसके कंधे पर हाथ रखा। फूफी जान और फूफा जान इस रिश्ते पर राज़ी हैं, तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक निकाह करने पर राज़ी हैं। कल शाम को वो ताया अब्बा को असबाब में जवाब दे देंगे। सूलत पूरी तरह इसकी जानिब घूमा। खुशी की इंतहा इस कदर थी कि उसके हवास बर्फ़ होते जा रहे थे। दिल धक धक कर रहा था। सूलत लब भिंजे नेहा को देखता रहा, फिर एक गहरा आसूदगी भरा सांस फिजा के हवाले किया। जज्बात में उठने वाले जवार भाटे और एहसासात में होने वाली हंगामा खेज संजीदगी और मतानत का पर्दा डालकर ज़िंदगी को नया रुख देने वाली खबर के रद्द अमल के तौर पर इसने नेहा को सिर्फ एक मुस्कुराहट दी। नेहा इसकी मुस्कुराहट पर खोल कर रह गई। ये एक्टिंग तुम ताया अब्बा के सामने करना। अच्छा, जाकर अपना चेहरा देखो। खुशी छुपाए नहीं छुप रही। मुझे तुम्हारे इरादे की सब खबर है। तुम चाहती क्या हो आखिर? क्या मैं जाकर सड़क पर खड़ा हो जाऊं और गुजरने वाले हर शख्स का हाथ पकड़ पकड़ कर कहूं कि भाई बात सुनो, मेरा निकाह हो रहा है? जब्त करने से सूलत का चेहरा वाकई सुर्ख हो रहा था। दोनों एक दूसरे को खड़े खूनखार नज़रों से घूरते रहे। फिर सूलत अपने कमरे में जाने के लिए मुड़ा। कहाँ जा रहे हो? सोने? अभी से? अभी तो 10 बज रहे हैं। हाँ, मैं जल्दी सो जाता हूँ। जाहिर है ख्वाबों में भी तो पहुँचना है, वो मायनी खेजी से बोली। हाँ, मगर फिर भी हर दफ़ा लेट हो जाता हूँ। जुनैरा इंतज़ार करके चली जाती है, इसने शरारत से आँख मीच कर कहा। नेहरा का कहका हर सु बिखर गया। सूलत तो बड़ा जलील है। तो हाय अल्लाह, कहाँ जाए ये दिल वाले? वो शौकी से बोला। हाय अल्लाह करे मर जाएं दिल वाले। इसने सूलत को सीढ़ियों पर धक्का दिया। जुनैरा और सूलत के निकाह की तारीख ठहर गई। चूँकि नगमी के ससुराल वाले शादी की जल्दी मचा रहे थे, इसलिए इसकी शादी भी सूलत के निकाह के 2 हफ्ते बाद होना करार पाई। जिस दिन निकाह था, इस दिन घर में एक आफत मची थी। घर की धरती हिल रही थी। किसी की कोई चीज़ कम थी तो किसी की कोई। महज 3 घंटे पहले नेहा पर यह इंकशाफ हुआ कि जो सूट वो पहनने वाली है, इसकी शलवार सीली नहीं। उफ! इसने पिलर से सर फोड़ा, मारा मार मशीन निकाली और सलवार को सीने बैठ गई। इसी असना में अंबर आई। हाथ में टूटी हुई चप्पल थी। बाजी, वो रुहासी हो गई। जी हाँ, मेरी चप्पल टूट गई तो मैं क्या करूं? शलवार से नेहा की जंग शिद्दत इख्तियार कर गई। ये मेरी मैचिंग चप्पल है और मुझे आज पहननी है। वो बददस्तूर चप्पल लहरा रही थी कि चप्पल इसके हाथ से निकल गई और परवाज करती सीधी नेहा के कंधे पर जाकर टकराई। वो बना गई। इडियट! सॉरी, अब बताएं ना। हाय अल्लाह, मेरी चप्पल! इसने अपनी महरूमा चप्पल को डुबडुबाती आंखों से देखा। चप्पल के साथ शायद इसका दिल टूटा था। फिरोजी रंग की चप्पल तो मेरे पास भी है, मेरी पहन लो। मेरे नहीं आती। आपका पाँव भी तो पानी के जहाज़ के बराबर है। इसने नेहा के पाँव की शान में गुस्ताखी की। तो तुम्हारा पाँव भी तो पैदाइश के बाद से बढ़ा नहीं? नेहा ने चमक कर कहा। बाजी प्लीज़, आप मुझे तारिक रोड से फिरोजी चप्पल दिला दें। आज मेरे इकलौते भाई का निकाह है, मेरा दिल ख़राब हो जाएगा। जल्दी करें ना, टाइम वैसे भी कम है। फूफी जान ने कहा था वक्त पर आना, वरना खाना नहीं खिलाऊंगी। इसे फूफी जान की प्यार भरी धमकी याद आई। फूफी जान के यहाँ खाने में क्या क्या आइटम है? खाने पीने का सुनकर इसके मैदे में हलचल हुई। चप्पल अंबर की हवास पर सवार थी। ओ मेरे खुदा! अंबर दूर थी, मशीन नज़दीक। इस सिलाई मशीन को ही 2 हाथ रसीद कर अपना गुस्सा उतारा। चेहरा उठाकर अंबर को देखा, जो मिन्नत भरी नज़रों से इसे देख रही थी। सूलत कहाँ है? सूलत के साथ चली जाओ। दर्जी के पास गए हैं क्या काम सीखने? इसका मुंह खुला रह गया। जी नहीं, खुदा जाने दर्जी ने किस किंग कमाटे का सूट पकड़ा दिया। वो वापस करके अपना लेने गए हैं। मोबी को बुलाओ। मोबी के बच्चे यहाँ आओ। बराए मेहरबानी मुझे कोई आवाज़ ना दे, मैं अपनी टाई तलाश कर रहा हूँ। अल्लाह जाने घर के किस कोने से मोबी की आवाज़ आई। आजा मेरे गोलगप्पे, एक मिन्नत भरी आवाज़ आई। हरगिज़ नहीं, आजा ना, मर जा। मरूंगा भी नहीं। वो हर बात से इनकारी था। वो मौत के फरिश्ते कहाँ हैं? नेहा ने अंबर से पूछा। कौन? वो ही फन्ने खान, जावर भाई। इनके साथ चली जाओ। इनके साथ तो मैं कभी ना जाऊं। अंबर के तो डर के मारे रोंगटे खड़े हो गए। इस तो
بہتر ہے میں پھوپھی جان کے گھر ننگے پاؤں چلی جاؤں. چمپل تو کیا دلائیں گے, سر پر چپلوں کی برسات کر دیں گے. اس نے تکیہ اٹھا کر سر پر رکھا کہ کہیں برسات نہ ہو جائے. اللہ اللہ کر کے اسے شلوار سے نجات ملی. مشین ایک طرف پوری قوت سے پٹک کر وہ مڑی تو امبر ٹوٹی چپل کے غم میں بیٹھی تھی. اسے رحم آ گیا. آج امبر کے بھائی کا نکاح تھا. آؤ مرو, وہ جھٹ سے بولی. واپس جب لوٹیں تو 6:30 بج رہے تھے. اتنی دیر ہو گئی. نیہا کو اختلاج ہونے لگا. فاسٹ فارورڈ کے انداز میں وہ تیار ہو کر باہر آئی تو کوریڈور میں زاور سے سامنا ہو گیا. تیار ہو گئی؟ وہ کریلا اس کے قریب آیا. جی ہاں. کوئی کسر بھی نہیں ہے نسلوں پر احسان کرنے والی. نیہا ایک دم سن رہ گئی. اس کے دماغ میں خطرے کی گھنٹی بجنے لگی. اس نے چہرہ اٹھا کر زاور کو دیکھا. اتنی دیر میں وہ اس کے پیچھے لاؤنج میں غائب ہو چکا تھا. کوئی کسر بھی نہیں ہے. اس نے تل ملا کر نقل اتاری. دیوار میں لگے بیضوی شیشے میں غصے میں آ کر اپنے آپ کو گھورا. پاؤں پٹکتی وہ سولت کے کمرے میں گئی. سولت وہاں پر بیٹھا پاؤں موزے میں پھنسا رہا تھا. اوفو. سولت اوپر سے نیچے تک اسے دیکھا. میرون کلر کی 8 کلی کے کرتے اور بڑے سے مکیش کے دوپٹے میں ملبوس نیہا. کچھ جھلملاہٹ, کچھ جھنجھلاہٹ, کچھ اپنے ہی حسن کی آگ میں جلتی, کچھ غصے میں سلگتی. وہ حواسوں پر چھاتی محسوس ہو رہی تھی. ارے آپ آئے جو زمین پر اترا ہے مہتاب. وہ شوق ہوا. اور تمہاری اس بات کا دوں گی میں جوتی سے جواب. اس نے واقعی پاؤں سے جوتی نکالی. خدا کے لیے آج تو یہ گولہ باری نہ کرو. اس نے نیہا کے سر سے بلند ہاتھ نیچے کیا. ویسے نیہا آج تو جی چاہ رہا ہے تمہیں دیکھتا رہوں. تمہاری یہ جرت. وہ گرائی. تمہیں دیکھنے کی, دیکھتے رہنے کی. سولت کھلکھلا کر ہنسا. آؤ چلو باہر لاؤنج میں چلیں, سب مہمان آ گئے ہیں. وہ کلائی پر گھڑی باندھتا باہر نکل آیا. نیہا نے 2-3 گہرے گہرے سانس لیے, اپنا موڈ بحال کیا اور لاؤنج میں آئی. سامنے سے سبھی آتا نظر آیا. ارے سر آپ. وہ ایک ہی جست پر اس کے سر پر پہنچ گئی. سبھی ایک دم پلٹا. نیہا اپنے توبہ شکن حسن کے ساتھ اس کے سامنے تھی. آج میں کوئی بچہ نہیں سنبھالوں گا, وہ برجستہ بولا. نیہا ہنس پڑی. چھن چھن چاندنی کے سکے خدا جانے کس کس کے حواسوں پر گرے. کئی لوگ متوجہ ہوئے. سولت عزیز و اقارب سے مل کر سبھی کی طرف بڑھا. میرے یار. سبھی نے آگے بڑھ کر سولت کو گرم جوشی سے گلے لگایا اور مبارکباد دی. یہ موبی کے ٹیوٹر تمہارے دوست ہیں؟ نیہا نے پوچھا. ہاں, میں نے ہی کہا تھا کہ اگر فارغ ہو تو موبی کو پڑھا دیا کرو. میرا خیال ہے نیہا کیا مجھے چلنا چاہیے. تم تایا ابا سے کہو. اتنی جلدی کیا ہے, چلے جائیں گے. اس نے چھیڑا. سولت جھیم گیا اور دل ہی دل میں کوس کر رہ گیا کیونکہ آس پاس کئی لوگوں تک نیہا کا جملہ پہنچ گیا تھا. مدھم مدھم کہہ کے ابھرے. کچھ دیر میں سب لوگوں کا رواں کی صورت میں سنیرا کے گھر روانہ ہو گئے. سولت کے ساتھ امبر اور نیہا بیٹھی تھیں. زاور ڈرائیو کر رہا تھا. سبھی برابر میں بیٹھا تھا. سولت. نیہا کو ایک دم ہوش آیا. سنیرا مجھ سے ناراض ہے. کیوں؟ سولت نے چہرہ موڑ کر اسے دیکھا. میں نے کہا میں تمہاری طرف سے شریک ہو رہی ہوں, حالانکہ مجھے اس وقت زنیرا کے پاس ہونا چاہیے. کیا تم میری بہن نہیں؟ سولت نے برا منہ بنایا. بہرحال اب جب رخصتی ہوگی تو میں اس کی طرف سے شریک ہوں گی. دیکھا جائے گا. اس نے لاپرواہی سے کہا. وہ مجھ سے بات نہیں کرے گی. نیہا جھنجھلا گئی. اچھا ہے, اور ویسے بھی اب اسے صرف مجھ سے باتیں کرنی چاہیں. اس نے نیہا کی طرف جھک کر سرگوشی کی تھی. So listener, that was the end of today's episode. Hope that you like it. Do subscribe if you like. It is the only source of motivation for me. بہت جلد ملتی ہوں ناول کی لاسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں. اللہ حافظ.